मुराद अली शाह साहब, समद दाऊद साहब, हमारे खुर्शीद जमाली साहब, चाइनीज़ काउंसिल जनरल साहब, और चीफ सेक्रेटरी सिंध, और मेरे सामने बैठे हुए मेरे रफ़का, मेरे दोस्त MPs, MNAs, मिनिस्टर्स और थर के अवाम, सबको आज मैं यहाँ खुश आमदीद भी कहता हूँ और मैं सर मुबारकबाद देता हूँ आपको कि ये वो काम जो कि मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का ख्वाब था, जो कि आपने देखा अभी TV पर, स्क्रीन पर, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान को 94 में बिजली के बहरान का अंदाज़ा लगाते हुए कहा था कि ये थर जो है वो पाकिस्तान की बिजली पैदा करेगा। ये होती है विजन किसी लीडर का, ये होती है पॉलिटिकल विल किसी लीडरशिप की, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उस वक्त 94 में इसको ग्राउंड ब्रेकिंग करते हुए उस वक्त की शुरुआत की थी। और अल्हम्दुलिल्लाह सर आज आपके हाथों उसकी तकमील हो रही है और मैं आपको मुबारकबाद देता हूं और थर के अवाम को भी मुबारकबाद देता हूं कि आज के दिन आपने उस ख्वाब की जो मोहतरमा ने देखा था 94 में, उसकी आपने आज ताबीर कर दी। मैं सर आज इस मौके पर उन तमाम इंजीनियर्स को, टेक्निकल टीम को, सिंध एग्रो कोल माइनिंग कंपनी की टीम को और EPTL की टीम को, उनके सरबराहान को, इंजीनियर्स को, वर्कर्स को, सबको भी मुबारकबाद देता हूँ जिन्होंने अपनी अनथक कोशिशों से, मेहनत से इस प्रोजेक्ट को कामयाब किया और आज इस स्टेज पे पहुंचा कि कल जो लोग कहते थे कि ये मुमकिन नहीं है, आज उसकी हकीकत आप सबके सामने है। और अल्लाह की मेहरबानी से ये 660 मेगावाट का प्रोजेक्ट आज स्टार्ट भी हो गया हमारे चेयरमैन के हाथों से, दस्ते मुबारक से। और सर ये मैं इस मौके पर सैयद कायम अली शाह साहब का जिक्र अगर न करूं तभी ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने वैसे तो चीफ मिनिस्टर इसको कंसीव किया, इसको आगे बढ़ाया, इसको शुरुआत की इसकी, और उसके बाद साईं मुराद अली शाह हमारे चीफ मिनिस्टर ने इसको आगे बढ़ाया और वो हालात मुश्किल हालात थे, उसके बावजूद ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का ये मंसूबा शुरू किया। और इस मौके पर मैं सर राजा परवेज अशरफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हमारे सीनियर लीडर, प्राइम मिनिस्टर, ये सोवरेन गारंटी मुमकिन हुआ शुरू करना जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत साहब की वहाँ सदर थे पाकिस्तान के, जिनकी हिदायत पर ये इस तरह ये प्रोजेक्ट की क़यादत का प्रोजेक्ट है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इसको 94 में कंसीव किया बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने, और फिर चलता हुआ ये आज हमारे लीडर, हमारे कायद, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब के हाथों इसका इफ्तिताह हुआ और इंशाल्लाह ये आगे बढ़ेगा। ये टोटल चेयरमैन साहब इधर 12 ब्लॉक्स हैं और 12 ब्लॉक्स में से अभी ये पहला ब्लॉक है जिस पे ये 5 पावर प्रोजेक्ट्स और भी आने हैं। तकरीबन यहाँ 4500 मेगावाट बिजली पैदा होनी है ब्लॉक 2 से, जो कि थर की किस्मत बदलेगी इंशाल्लाह और थर के लोगों की फलाह बहबूद के लिए, उनकी तालीम के लिए, उनकी सेहत के लिए थर फाउंडेशन के थ्रू काम हो रहा है, होगा। और आपने जो हिदायत दी हैं उस पर मज़ीद हम इंशाल्लाह मंसूबे बना के इस पर करेंगे। और मैं यहाँ सामीन के इंफॉर्मेशन के लिए और आपकी भी इतला के लिए चेयरमैन साहब
یہ بتاؤں کہ بلاک 1 میں بھی کام شروع ہو گیا ہے, وہاں بھی پاور پروجیکٹس لگیں گے. اور یہ آج جو یہ بجلی نیشنل گرڈ میں گئی ہے, یہ سندھ کی طرف سے پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ ہے, اور یہ پاکستان کی انرجی سیکیورٹی ہے. تھر کا کوئلہ پاکستان کی انرجی سیکیورٹی ہے. اس وقت پاکستان کو زر مبادلہ کی شدید ضرورت ہے. ہم لوگوں سے قرضے اور ادھارے لے رہے ہیں. یہ کم از کم 10 سے 15 بلین ڈالر سالانہ بچائے گا, اور اگر اس کو ہم مرکزی حکومت سوچے اس کو بیس لوڈ کے طور پہ آئل کی جگہ اس کو استعمال کیا جائے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی تقدیر بدلے گا. اور یہی ویژن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, یہی ویژن تھا ہماری قیادت کا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ آئندہ پاکستان کا بیس لوڈ بنے گا اور پاکستان کی انرجی سیکیورٹی فراہم کرے گا پاکستان کو. سر, میں اس موقع پر اپنے چائنیز دوستوں کو, ساتھیوں کو, انجینئرز کو اور اپنے دوست ملک چائنا کو کا ذکر نہ کروں تو یہ بڑی زیادتی ہوگی. ان کی محنت بھی اس میں شامل ہے. ان کی جو جفاکشی کے ساتھ اس گرمی میں جو جس طریقے سے انہوں نے محنت کر کے یہاں اس پاور پلانٹ کے لیے اور مائننگ کی فیسلٹی کے لیے پاکستان کی مدد کی ہے, ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں, اپنے چائنیز بھائیوں کے, ان کی ٹیم کے, اور ان لوگوں کے جو یہاں اس گرمی میں کام کرتے رہتے. سر, یہ وہ ٹائم بھی تھا جب اس ریت اڑاتے تھر کے صحرا میں سینکڑوں فٹ کسی کو پتہ نہ تھا, لیکن اس وقت یہ ایک سوچ آئی اور اس کے بعد یہاں مطلب کھدائی ہوئی اور اس کے بعد یہ کوئلہ نکلا. اس وقت سر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تھر کی اندھیری راتوں میں یہ ایک چھوٹے سے جگنو کی طرح تھا, لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ جگنو بڑھ کر فانوس بن گیا اور اس نے یہاں بجلی بھی دی, اور انشاءاللہ یہ اور مزید آگے بڑھے گا اور اس کو ترقی کرے گا. اور جو نعرہ تھا تھر بدلے گا پاکستان, جو ہماری محترمہ نے اس وقت شہید محترمہ بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ نعرہ تکمیل کو ہونے جا رہا ہے, وہ خواب پورا مزید ہونے جا رہا ہے, اور واقعی تھر کی زندگی, یہاں کے لوگوں کی زندگی بدلے گی. اور میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارے چیئرمین کی بھی ہدایت ہے, ہماری پارٹی کا منشور بھی یہی ہے, اور چیزیں مطلب جتنی بھی تھر سے نکلیں گی یہ آپ کی چیزیں ہیں, آپ کا کوئلہ ہے جو آپ نے پورے پاکستان کو دیا ہے, پورے پاکستان کے لوگوں کو دیا ہے, سندھ کے لوگوں کو دیا ہے, اور یہ تھر میں ہی خرچ ہوگا انشاءاللہ. اور میں مزید ٹائم نہیں لوں گا, لیکن میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ اتنا دور سے ادھر پہنچے اور آ کے ادھر تقریب میں شریک ہوئے. اور چیئرمین صاحب, میں آپ کا بھی ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں کہ آپ نکال کے آئے, اس کوئلے پہ کھڑے ہوئے جو کہ جس کا انتظار تھا, اس پاور پلانٹ میں گئے, دیکھا آپ نے, اور ہماری حوصلہ افزائی کی سب لوگوں کی. اور انشاءاللہ نئے پروجیکٹس بھی آ رہے ہیں, ہم پھر آپ کو ادھر تکلیف دیں گے, پھر لے آئیں گے آپ کو, جب یہاں صحیح معنوں میں جب یہ 5 پاور پلانٹس چلیں گے اور یہاں ڈیولپمنٹ کی ایکٹیویٹی بھی ہوگی, اور تھر کے لوگوں کی بدلتی ہوئی زندگی آپ ایک دفعہ پھر دیکھیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. Thank you very much for your words of strength, support and belief. The Ther coal mining and power projects owe their success to the fact that they're both the part of China-Pakistan Economic Corridor, the CPEC framework. These are truly projects of both national and international significance and are testament to the all-weather friendship of Pakistan and China. To shed more light on this historic association, I would like to call upon the Honorable Consul General of the People's Republic of China, Mr. Wang Yu, to come and address this gathering. Mr. Bilal, Honorable Chairman, PPP, Mr. Murad Ali Shah, Honorable Chief Minister, other dignitaries, ladies and gentlemen, today is my great honor to be here to attend this inauguration ceremony of the Thar coal power plant. I came here 2 years before. I could not imagine that in such a short period of time,
that we can make such a big achievements. It impressed me so much. And I think today's event is of a great significance. First, it reflects the vision of the two leaders of both Pakistan and China. And then it comes with CPEC. CPEC is these TAL coal-powered projects sets a model, example of the CPEC projects, which both countries have made its largest efforts. Especially, I think the Sindh government plays a very important role in this project. After I came here for 3 years, I've always read on the newspaper, or I personally, when I call on the chief minister, we always mention and discuss about this project, how to improve, how to make it fast and make more progress. And today we have achieved our first step. And secondly, I think these projects has improved the livelihood of TAL region. Just now we have watched the video, and last time I came here, I talked in person with those ladies who were driving the dumpers, and they were very satisfied and very happy to work here. I think this project also trained a lot of manpower in this area. Third, I think TAL has a bright future. With the successful of this project, it will produce, I think, more than 200 billion units of electricity, which can provide to the families of about more than 2 million people. It will solve the bottleneck of the shortage of the electricity of the development of Pakistan. And also, this is just the first stage. There will be, in Tarla, as far as I know, there will be many blocks are coming, and there are many Chinese companies are willing to invest here. So that we also hope that TAL will have a with a bright future. You know, last time I came here, I came by road. It took me almost 8 hours. And this time I came by plane. It only took me 45 minutes. And also another thing which impressed me a lot is that TAL has a very rich culture. Here, the people here, no matter what their religious is, no matter what their ethnic is, they are living very peacefully and very harmoniously. I think last time I came with the culture minister, I visited a lot of historic places, and that also impressed me a lot. So I think with the efforts of the leaders of Sindh, with the government of Sindh, and with the cooperation of China, the TAL, the Sindh will have a lot more projects. Here I would also like to take this opportunity to mention that CPEC successful, or these projects are successful, it's not only because of China and Pakistan. Our partners, especially I think Germany, Japan, United States, they have played a very important roles, in a lot of key areas, such as the technical and the machineries. So this CPEC is inclusive and openness. We hope that through the CPEC, the whole countries, the whole countries along this road, the whole countries in the world will be more open up, will be more inclusive, and we will have a bright future of shared destiny. Once again, I think I should also thank today's organizers for organizing such a great event. I read in the newspaper several times the Chief Minister chaired so many meetings regarding the preparation of this program. And of course, in the back doors, many people from the Sindh government, from the different departments, and from the Anglo Group, from the CMEC of Chinese company, they also played a great important role. I would like, on behalf of the Chinese government, on behalf of the Chinese embassy, and on behalf of the Chinese consulate, to congratulate you and thank you once again.
So China-Pakistan friendship, Jindabad. Thank you. Thank you very much. सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी का शुमार पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ी पब्लिक प्राइवेट शिरकतदारी में होता है। गवर्नमेंट ऑफ सिंध के इश्तराक से बनाई गई इस कंपनी में 56% हिस्सेदारी हुकूमत सिंध, जबकि 46% हिस्सेदारी निजी कंपनियों की है, जिनमें एंग्रो एनर्जी लिमिटेड, थल लिमिटेड, हबको, HPL, चाइना मशीनरी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन और SPIM शामिल हैं। अब मैं दावत देना चाहूंगी चेयरमैन सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी खुर्शीद जमाली साहब को कि वो आएं और आकर खिताब करें। Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Bilawal Bhutto Zardari Sahab, Chairman Pakistan People's Party, Qaim Ali Shah Sahab, former Chief Minister, Murad Ali Shah Sahab, current Chief Minister, Imtiaz Sheikh Sahab, Energy Minister, Baki National Assembly ke membran, Provincial Ministers and Provincial Assembly ke members and dignitaries, Assalamu alaikum. یہ میرے لیے بہت فخر کا لمحہ ہے کہ جب ہم نے اتنی کوششوں کے بعد، اور جیسا آپ نے کہا کہ یہ سفر کوئی 20 سال پرانا ہے، اور 20 سال میں آخری جو 8 سال تھے وہ یقیناً بہت کٹھن تھے، اس لیے کہ ہمیں اس میں کنسٹرکشن بھی کرنی تھی، فائنینسنگ بھی ارینج کرنی تھی اور آپریشنز بھی کرنی تھی، اور اس میں آپ کو یہ سب کو یہ جان کر خوشی ہوگی، اور چیئرمین صاحب میں یہ فخریہ طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ پاکستان کا واحد پروجیکٹ ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم نے $845 ملین میں فائنینشیل کلوز کیا تھا اور ہم $670 ملین میں یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان میں کسی پروجیکٹ کی ایسی آپ کو مثال نہیں ملے گی، اور انشاءاللہ یہ جو سیونگ ہے یہ ہم سیونگ سیکنڈ فیز کے لیے استعمال کریں گے، اور کائنڈنیس ہے چیف منسٹر صاحب مراد علی شاہ صاحب کی کہ انہوں نے یہ اعلان کیا ہے اور ہمیں بتایا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جو اس سے ریٹرنز ہوں گے وہ سب ہم تھر اور تھر کے پروجیکٹس پہ جو ہے نا خرچ کریں گے۔ تو یہ آگے کا فیوچر انشاءاللہ تعالی، جیسا کہ یہ آپ کو امتیاز شیخ صاحب نے بھی بتایا کہ ہمارے پلانز میں ہے کہ انشاءاللہ ہم 4000 میگا واٹ جنریٹ کریں گے، اور مائن کی کیپیسٹی ہم ان کو انشاءاللہ 20 ملین ٹن تک لے جائیں گے، اور 20 ملین ٹن کا مطلب یہ ہے کہ ہماری بجلی کی قیمت جو ویٹڈ ایوریج سارے پروجیکٹس کی ہوگی وہ تقریباً 6 سینٹ برابر ہوگی، اور جو کہ چیپسٹ الیکٹریسٹی ان پاکستان ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ بعد میری فیڈرل گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہوگی کہ یہ اب تھر کے کوئلے کے علاوہ رینیوبل انرجی، ہائیڈرو انرجی، اس کے علاوہ خدا کے واسطے کوئی اور امپورٹڈ فیول جو ہے اب استعمال نہ کیا جائے فردر، اور سارے پاور پروجیکٹ جو فیوچر کی ریکوائرمنٹ ہے انشاءاللہ تعالی یہ 3 ایریاز جو ہے یہ فلفل کر سکتے ہیں پاکستان کی ڈیمانڈ۔ تو میری فیڈرل گورنمنٹ سے بھی گزارش ہے کہ یہ اپنی پالیسی میں کوئی ایسا چینج لائیں جس میں ہم امپورٹڈ فیول کو لوکل فیول سے جو ہے نا سبسٹیوٹ کر سکیں۔ رینیوبل انرجی کا پوٹینشیل ہمارے یہاں بہت ہے، سندھ میں ایک ونڈ کوریڈور ہے اس کو استعمال کیا جائے، اور ہائیڈرو جو کہ ہمارے ناردرن ایریاز میں ہیں ان کو بھی استعمال کر کے ہم یہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں کچھ لوگوں کا یقیناً جو ہے نا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ان کے بغیر یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ یہ سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی اتنی جو بڑی اچیومنٹ ہے وہ اچیو کر سکتی۔ سب سے پہلے تو یقیناً جو ہے نا شہید بی بی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے یہ جو ہے نا یہ خواب دیکھا تھا، اور مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ میں اس وقت بھی اس پروجیکٹ سے ریلیٹڈ تھا، اور آج بھی جب یہ کمپلیشن میں ہے تو جو ہے نا میں اس میں شامل ہوں، اور یہ میرا چھوٹا سا جو ہے نا اس میں کنٹریبیوشن یقیناً ہے۔ تو میں یہ شکریہ ادا کروں گا قائم علی شاہ صاحب کا، جنہوں نے جو ہے نا جناب اپنی پالیسی کی اس طرح سے مرتب کی کہ اس پروجیکٹ کو انہوں نے ہمیشہ پرائرٹی دی، ہر قسم کی سپورٹ پرووائڈ کی۔ جو آپ انفراسٹرکچر دیکھ رہے ہیں، روڈز ہے، ایئرپورٹ ہے، نیشنل جو آپ کی
RO प्लांट्स हैं, LBOD के जो RO प्लांट लगा है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना जनाब कायम अली शाह साहब ने जो है ना ये अप्रूव की और उनको इम्प्लीमेंटेशन दी। गवर्नमेंट ऑफ सिंध का रोल इसमें रिमार्केबल रहा है और मैं ये सेफली कह सकता हूँ कि ये पाकिस्तान का ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल है, मेरा ख्याल है इसको हम और ज़्यादा इमिटेट करें और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में अगर हम इसको इस्तेमाल करें तो पाकिस्तान के जितने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं हम इनको बहुत बखूबी जो है अमल जामा पैदा रह सकेंगे। मेरी रिक्वेस्ट गवर्नमेंट ऑफ सिंध से और भी है कि क्या तो कि जिस इनके अलावा जो हमारी अर्बन ट्रांसपोर्ट के मसले हैं या बाकी और है, इसमें भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अगर इसी किस्म के मॉडल इम्प्लीमेंट हो तो इंशाअल्लाह ताला जो है ना हमारे लिए बहुत बेहतरी हो सकेगी जनाब। और इसके अलावा मुराद अली शाह साहब हमेशा पेश होते हैं। हमने जब इनके साथ कोई डिमांड रखी इन्होंने बग़ैर किसी झिझक के जो है ना हमारी डिमांड जो है ना मसरूफ़ हुई, और यकीनन हमारी डिमांड जो होती हैं वो यकीनन प्रोजेक्ट से रिलेटेड होती हैं या थर फाउंडेशन के लिए होती हैं, यानी कि स्कूल की जो तामीर है या हॉस्पिटल की तामीर है या RO प्लांट्स हैं या इसी किस्म की जो फैसिलिटीज़ जो हम यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं उन्हीं के लिए जो है ना ये है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ज़दाई साहब यहाँ पर 2 मरतबा आए हैं और अल्लाह का शुक्र है वो सेटिस्फाइड यहाँ से गए हैं, और आई एम श्योर बिलावल भुट्टो ज़दाई साहब भी जो है ना पहले भी आ चुके हैं और अब भी आए हैं, तो आई एम होप कि ये सेटिस्फाई होंगे यहाँ पर जो इनकी गवर्नमेंट ने इनको काम किया। और मेरा ख्याल है ये एक मिसाल है पाकिस्तान के लिए और ये इस पाकिस्तान को ज़्यादा से ज़्यादा इमिटेट करना चाहिए ताकि हमारे प्रॉब्लम हल सके। मैं सबसे आखिर में सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। एक एक आदमी का मैं नाम नहीं ले सकता। मैं समद दादा भाई साहब का शुक्रिया अदा करूँगा कि एंग्रो की इतनी अच्छी एबल मैनेजमेंट प्रोवाइड की जिसने जो है ना वो इसको बखूबी जो है ना वो मंसूबे को अमली जामा बनाया, और यकीनन एंग्रो की मैनेजमेंट और यहाँ का स्टाफ और बाकी जो इंजीनियर्स और एक एक वर्कर ने बहुत अच्छा काम किया, और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि ये कंटिन्यू करेंगे और इंशाअल्लाह ये हम तरक्की की राह पे गामज़न रहेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया खुर्शीद जमाली साहब, चेयरमैन सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी। थर्ड ब्लॉक 2 में मौजूद दोनों माइन और पावर के मंसूबे में सिर्फ एंग्रो या गवर्नमेंट ऑफ सिंध शामिल नहीं, बल्कि हुकूमत सिंध के ताउन और एंग्रो की शमूलियत के अलावा इसमें पाकिस्तान के कई नामवर कारोबारी ग्रुप्स मौजूद हैं जो इस मंसूबे को एक बेहतरीन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बनाते हैं। इन तमाम ग्रुप्स की इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या राय है, आइए देखते हैं इस मुख्तसर सी वीडियो में। Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum everyone. I would like to congratulate the people of Thar, the people of Sindh and all Pakistanis on this historic day. At Engro, it has always been our purpose to be involved in businesses which address and solve major national challenges. We always endeavor to work with partners and with the communities in which our businesses operate in an inclusive model. I cannot think of a better project than the one in Thar as far as the manifestation of our core philosophy and purpose is concerned. As far as the future is concerned, it is imperative for us to ensure that we continue to develop Thar. I would like to take this opportunity to thank the government of Sindh for its leading role and the government of Pakistan to continue the development of Thar. I also want to thank all our partners, Thal Limited, HUBCO, Habib Bank, Liberty Group, SPIM and CMAC for their support. I also want to take this opportunity to thank all our employees who were involved in this project in making this a success. Thank you. We as House of Habib joined Engro as the single largest private sector investor, and together with HUBCO, Chinese investors, Habib Bank and the government of Sindh, and with the support of the federal government, which provided the crucial sovereign guarantees enabling this project, we were able to consummate this vision of providing energy independence and sustainability for Pakistan. For Thar to achieve its immense potential as a national asset, I am confident that the government of Sindh
will continue to support this development so that this project can truly transform the lives and the economy of the people of Thar, the people of Sindh, and the people of Pakistan. Commissioning of Thar mining project, which is 3.8 million ton per annum, and coupled with the synchronization of first 330 megawatt project, has got a great historical importance. And if I go back almost 10 years ago when this project was started, that was just a dream, and today the dream is coming true. At that time, there was very limited conviction of the people whether we are blessed with such a huge reserves of coal in Pakistan. But I would like to now congratulate everybody involved in this project, whether that is the team who made it happen, the government of Sindh. Without their wholehearted support, this dream could not have been realized. And also the sponsors of the project who believe in this project. I would like to congratulate Engro Power Gen Thar on this inauguration ceremony. It's the first power plant in the country which is going to be based in terms of generating electricity on indigenously mined coal out of Engro coal. Now HPL is very proud to have been associated with the project right from the inception. And overall, we've sort of contributed roughly 30 billion rupees in terms of debt and equity to the two projects. From HPL perspective, we came in as the largest bank in the country. Obviously, we have to be at the forefront of infrastructure projects like these. Secondly, our unique positioning in terms of our physical presence in China and how we have been intermediating the CPEC flows positioned us very well in terms of being associated with the project in a number of roles that I've already mentioned. Liberty Group is proud to be associated with this consortium because we feel that it is a game changer in the energy segment and game changer for the development of the country. And inshallah, with this in the base load plant, indigenous coal will bring cheaper electricity as it grows, and it will bring industrialization and employment in the country, which is the most important thing which is needed in this country right now. 大家好，我是 CMEC 的总经理韩小军。今天我们在此庆祝塔尔电站1期2台机组实现首次并网成功。在此，我代表 CMEC 向大家致以最诚挚的祝贺。这是中巴经济走廊建设新的里程碑。 是中巴两国人民友谊的捷径。感谢项目开工以来，巴基斯坦政府、信德省政府、中国驻巴使领馆的大力支持，各个股东的精诚协作，参建单位的日夜拼搏和项目团队的辛勤付出。CMEC 将全力以赴、砥砺前行，力争机组早日实现商业运行，造福巴方人民，共筑中巴友谊。谢谢大家。 हमें बहुत फ़ख्र है इस बात पे कि एंग्रो का शुमार पाकिस्तान के सफ़े अव्वल की कंपनीज में होता है। Here at Engro, we believe in the philosophy of inclusive development and are committed to solving Pakistan's critical economic challenges. Our work on the Thar coal project is reflective of this very core belief. To elaborate upon Engro's vision and purpose, I would now like to call upon the Vice Chairman of Engro Corporation, Mr. Samad Daud, to come and say a few words. Bismillahirrahmanirrahim. Janab Bilawal Bhutto Zardari Sahab, Chairman, Pakistan People's Party. Janab Qaim Ali Shah Sahab, former Chief Minister, Government of Sindh. Murad Ali Shah Sahab, Chief Minister, Government of Sindh. Imtiaz Sheikh Sahab, Minister of Energy, Government of Sindh. Mr. Wong, Consul General of China. Khurshid Jamali Sahab, Chairman, SECMC. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. आज मेरे लिए एक बहुत खुशी का दिन है। जैसे आप लोगों ने देखा कि एंग्रो की इसमें शुरुआत प्रोजेक्ट में 10 साल पहले हुई थी।
جب ہمیں یہ اندازہ ہوا تھا کہ پاکستان کے انرجی کا جو سلوشن ہے وہ تھر کے بغیر نہیں ہو سکتا. وہ وہی ٹائم تھا جب میری خود ابھی انوالومنٹ اینگرو میں شروع ہوئی تھی. تو جب میں نے آ کے وہ سمجھا کہ اس پروجیکٹ میں ہم کیوں کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, تو مجھے تھوڑے سے ڈاؤٹس ہے. کیونکہ اس پروجیکٹ کا جو سائز اگر ہم دیکھیں تو اس وقت کوئی 3.5-4 ارب ڈالر کے پروجیکٹ کی سائز کی بات ہو رہی تھی. 2009 میں پاکستان کے جو, اگر آپ پیچھے یاد رکھیں گے تو جو ملک کے حالات تھے وہ کافی زیادہ انسرٹنٹی تھی, کیونکہ آئل پرائسز کا شوق تھا, بہت زیادہ انفلیشن تھی, بہت زیادہ انٹرسٹ ریٹ تھے. ہم نے کبھی کول مائننگ یا کول پاور جنریشن ہم نے کبھی کی نہیں تھی. تو مجھے کافی زیادہ شک تھا کہ ہم یہ کر کیوں رہے ہیں اور ہم کس طریقے سے, کیوں اس طریقے سے ہم سوچ رہے ہیں. لیکن اس کو سمجھتے ہوئے, سوچتے ہوئے, جو ایک بنیادی جو ایک اصول تھا وہ تھا ملک سے پیار. جو بھی میں ہوں, جو بھی میرا خاندان ہے, جو بھی میرے دوست ہیں, وہ اس ملک کی وجہ سے ہیں. اور اگر ہم اپنی ذمہ داریاں دیکھیں, ہمیں خدا نے بہت ایک اہم ایک آپشن دیا ہے, ایک پوزیشن دیا ہے. ہم اس کے ساتھ اپنے ٹائم کے ساتھ جو کرتے ہیں اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. ہم کس چیز پہ ٹائم استعمال کریں, کن لوگوں کے ساتھ ٹائم استعمال کریں, کن اصولوں کے ساتھ چلیں. These choices matter to the lives of people. ابھی میرے سارے جو میرے سے پہلے لوگوں نے, جمالی صاحب نے کہا, وہ بالکل درست کہا کہ یار انرجی کے بغیر یہ ملک نہیں آگے چل سکتا. اگر ہم باقی ممالک کو دیکھیں, سب سے زیادہ ترقی اس دنیا میں آئی ہے جب ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ہم نے انرجی کو انلاک کیسے کرنا ہے. ہم نے پہلے فرسٹ انڈسٹریل ریولوشن کا سنا ہے, سیکنڈ انڈسٹریل ریولوشن کا سنا ہے. ان کو کیوں ریولوشن کہا جاتا ہے؟ یہاں سے انرجی انلاک ہوئی اور اس انرجی کی وجہ سے پروڈکٹیوٹی بڑھی. جو ہمارا ٹائم ہے وہ زیادہ پروڈکٹیو ہو گیا کیونکہ ہم زیادہ کام کر سکتے تھے ایک ساتھ. یہ کوئی ملک نہیں ہے اس دنیا میں جو اچھے انرجی سسٹم کے بغیر ترقی کر سکتا ہے. کوئی اس دنیا میں کوئی ملک نہیں ہے. جو ہمارے پاکستان میں مسئلے, ہمیں سب نمبروں کا پتہ ہے. جو بجلی ہم زیادہ تر تو بجلی سے ہی بناتے نہیں ہیں, جو بناتے ہیں وہ مہنگی بجلی ہے. جو فیول استعمال کرتے ہیں وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں. اس سے ہم کمزور ہو جاتے ہیں, کیونکہ جب بھی کوئی باہر کوئی فیول پرائس چڑھتی ہے, ڈی ویلیویشن ہوتی ہے, تو ہمارے پورے معاشرے میں اس کا اثر آتا ہے. ہمارے غریب طبقوں میں اس کا اثر آتا ہے, ہمارے انویسٹمنٹ کانفرنس میں اس کا اثر آتا ہے. اس سے اکنامک گروتھ نہیں ہو سکتی. اسی لیے ہمیں یہ ہمارے لیے ایک بہت امپورٹنٹ گول ہے کہ ہم اپنے پاکستان کے لیے ایک ایسا انرجی سسٹم کریں جو پاکستان سے پروڈیوس ہو, پاکستانیوں کے لیے پروڈیوس ہو, پاکستانیوں سے مینیج ہو. اس کے بغیر ہمارا یہ معاشرہ 6-7-8% جو ہمیں گروتھ چاہیے غریبوں کو غربت کم کرنے کے لیے, وہ نہیں بن سکے گی. اسی لیے ہم نے اینگرو میں سوچا کہ ٹھیک ہے, پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اس کے اندر مسائل ہیں, ٹھیک ہے, یہ پروجیکٹ کا سائز بہت زیادہ ہے, لیکن کیا ہم مل کے, ہمارے پارٹنر جو گورنمنٹ سندھ ہے, کیا ہم مل کے اس پہ کیا کوشش نہیں کر سکتے تاکہ ہم جب 20-30 سال بعد اپنے بچوں سے بات کریں تو یار ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم نے جان تو لگائی تھی نا اس ملک کے لیے, ہم نے کوشش کی تھی, ہم نے پیسے لگایا تھا, رسک کیا تھا, کیونکہ جو ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہے یہ ہمارے ملک کے لیے صحیح ہے. تو 2 چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. ایک, سالونگ پریسنگ ایشوز آف آر ٹائم. ہم ایک غریب ملک میں رہتے ہیں, ہمارے پاس زیادہ ذریعے نہیں ہیں. جو ہم کر سکتے ہیں, جو ہمارے پاس ریسورسز ہیں, ہم نے ان کے ساتھ بہت بڑے مسئلے سالو کرنے ہیں. انرجی ان میں سے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, باقی مسئلے بھی ہیں. جس طریقے سے ہم کھانا اگاتے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. جن لوگوں کو جن کے پاس چھت نہیں ہے ان کے گھر پہ, وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر ہم نے پاکستان کو ترقی کرنا ہے, ہم نے اس سارے مسئلوں کو ایک ساتھ سالو کرنا پڑے گا. اور اگر ہم نے سالو کرنا ہے تو ہمیں ساتھ مل کے پارٹنرشپ بنا کے یہ سالو کرنا ہے. میرا خیال ہے اس پہ سب سے زیادہ اپرچونٹی پرائیویٹ سیکٹر, گورنمنٹ سیکٹر کی یہ ہے کہ ہم چھوڑ دیں اپنی 1.5 انچ مسجد بنانے کے, بلکہ اس پہ توجہ کریں کہ کون میرے ساتھ دوسرا بندہ جو میرے
کے ساتھ, اس ملک کے درد کے ساتھ, اس ویلیو سسٹم کے ساتھ ہم ساتھ کام کر سکتے ہیں. اور مجھے اس بات کی بہت خوشی اور بہت فخر ہے کہ 10 سال کی محنت ہمارے پارٹنرز, گورنمنٹ آف سندھ, ہمارے بے تحاشا پرائیویٹ سیکٹر پارٹنر, جیسے ریاض کی بھی وہ ویڈیو اسپیچ میں تھا, ہاؤس آف حبیب, ہپکو, لبرٹی, حبیب بینک, چائنا کے ساتھ, ہم لوگ سب مل کے ایک کامن ویژن کے ساتھ آگے چلے. کیوں ہم نے 10 سال انویسٹ کیا, کیوں 10 سال ساری مشکلات ہوئی. آپ سوچیں, نہ ہمارے پاس پیسے تھے, نہ قابلیت تھی اس وقت, نہ کوئی ریگولیشن تھی, ملک کے حالات صحیح نہیں تھے, لیکن اتنی اوڈاسٹی تھی کہ ہم ایک ریگستان میں جا کے تھر کو ایکسٹائر کریں گے اور اربوں ڈالر کا پروجیکٹ کریں گے. وہ کیوں کیا؟ کیونکہ جو ساری مشکلات تھی پارٹنر سے ساتھ مل کے اس کو صحیح سالو کیا, کیونکہ ایک کامن ویژن تھا. اور وہ ساری جو ہماری فاؤنڈیشن تھی, جو بنیاد تھی ہمارے رشتے کی, وہ بنیاد تھی سچ پہ. یہ 2 چیزیں بہت اہم ہیں. ہم خوشی جمالی صاحب نے کہا کہ یار ابھی تو یہ بلاک 1 ہے, بے تحاشا اور بھی بلاک ہے, بلاک 1 کا بھی فیز 1 ہے, تو ابھی تو یہ شروعات ہے, ابھی تو یہ ہم نے پہلا قدم آگے چلے. لیکن اگلے 15 سے 20 سال ہمارے بہت اہم سال ہیں. اگر ہم نے ان 15-20 سالوں میں مل کے ایک انرجی سسٹم بنایا جس میں ہم تھر کو ڈیولپ کریں, رینیوبلز کو ڈیولپ کریں, ہائیڈرو کو ڈیولپ کریں, ہم ایک ساتھ مل کے ہم ہماری فوڈ پروڈکشن کو ٹھیک کریں, تاکہ جو ہماری آبادی بڑھ رہی ہے, جو ہماری آبادی زیادہ ترقی کر رہی ہے, اس کو اسی طرح سے کھانا مل سکے, پانی مل سکے, رہنے کی جگہ مل سکے. اگلے 15-20 سال بہت اہم ہے. اگر ہم نے کر دیا تو ہم بھی چائنا کی طرح کروڑوں لوگوں کو ہم غربت سے اٹھا سکیں گے. اور اگر ہم نے نہیں کیا, اگر ہم نے اپنی سوچ نہیں بدلی, اگر ہم نے ایسے تھر جیسے پروجیکٹس اور نہیں کیے بے تحاشا باقی سیکٹرز میں, تو مجھے یہ خرچہ ہے کہ شاید ہم ایسی دنیا اپنے بچوں کے لیے چھوڑیں جو ہماری دنیا سے زیادہ بدتر ہو. اور یہ ذمہ داری ہمیں کبھی بھولنی نہیں چاہیے. اینڈ میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ اس میں اتنی زیادہ انوالومنٹ ہے ہمارے لوکل کمیٹی تھریوں کی, کیونکہ یہ آخر ان کے ریسورس ہے. اگر وہ مل کے ان کو صحیح کریں گے اور خود کو غربت سے نکالیں گے, ہم لوگ خالی ایک وسیلہ بن سکتے ہیں. مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے. میری یہ دعا ہے کہ ایسے پروجیکٹ اور لگیں, پاور میں لگیں, باقی جگہوں میں لگیں, ہم پاکستانیوں ساتھ مل کے کام کریں. اور اگر آپ لوگ کا وہی ویژن ہے اور وہی ویلیوز ہیں تو ایگرو آپ کے ساتھ ہے. تھینک یو ویری مچ. شکریہ سمد داؤد صاحب. خواتین و حضرات, ہم اینگرو کے اس پروجیکٹ کی کامیابی کا جب بھی ذکر کرتے ہیں تو اینگرو کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ اور سندھ کا نام بھی ضرور لیتے ہیں. مائن اور پاور کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کی طرف سے وسیع پیمانے پر دیگر منصوبوں پر بھی کام کیا گیا ہے, جن میں روڈ نیٹ ورک کا قیام, ایئرپورٹ کی تعمیر, واٹر اسکیمز کی فراہمی وغیرہ شامل ہیں. The government of Sindh has played an essential role in the execution of these projects. It's an honor to have amongst us the Honorable Chief Minister, Mr. Murad Ali Shah, who has been a truly integral part and strong advocate of this initiative. I would now like to call upon the Chief Minister to come and address this audience. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب, محترم سید قائم علی شاہ صاحب, نثار احمد کھوڑو صاحب, امتیاز شیخ صاحب, چائنیز کانسل جنرل مسٹر وانگ, سمد داؤد صاحب, خورشید جمالی صاحب, چیف سیکرٹری ممتاز علی شاہ صاحب, صوبائی کابینہ کے میرے کولیگز, قومی اور صوبائی اسمبلی کے ممبران, سینیٹرز, ڈپلومیٹس, یہاں اینگرو کارپوریشن اور باقی جو پارٹنرز ہیں, بعد میں ذکر کروں گا ان کا ڈیٹیل میں, ان سب کے آئے ہوئے دوست, اور تھر کے مالک, اس کوئلے کے مالک, تھر کے لوگ, خواتین و حضرات,
अस्सलाम अलैकुम। चेयरमैन साहब, अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव डन इट। थर ने बदला पाकिस्तान। चेयरमैन साहब और ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह ताला की मेहरबानी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की विज़न, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर आसिफ अली जरदारी साहब की गाइडेंस और थर के लोगों की उम्मीदों ने आज हमें इस मकाम पे खड़ा किया है, जहां पे पूरी टीम ने मिलके वो एफर्ट्स किए हैं कि एक नामुमकिन को, इसलिए कि लोग इस पे बिलीव नहीं करते थे, मैं थोड़ा सा बताऊंगा भी आपको, इस नामुमकिन को मुमकिन बनाया है। मैं इसके लिए पूरे पाकिस्तान के लोगों को मुबारकबाद देता हूँ। ख़ास तौर पे थराजा रावासियों तव्हांखे वाधायूं। पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्री है। हमारी एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए ज़रूरी था कि हम अपनी इंडिजिनस यानी जो लोकल रिसोर्सेज हैं उनको इस्तेमाल करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा यही विजन था और ये प्रोजेक्ट इंशाअल्लाह ताला ये अचीव करेगा। जैसे मेरे से पहले खुर्शीद जमाली साहब, समद दाऊद साहब ने बताया कि हमारे मुल्क में हम कीमती ज़र मुबादला बचा सकते हैं, इस मुल्क को तरक्की की राह पे गामज़न कर सकते हैं अगर हम अपने इंडिजिनस रिसोर्सेज इस्तेमाल करें। आज 3.8 मिलियन टन्स पर एनम की कोल माइन और 660 मेगावाट का इंडिजिनस फ्यूल बेस्ड पावर प्लांट मेरे ख्याल से पाकिस्तान को न्यूक्लियर ताकत बनाने से कम अचीवमेंट नहीं है। वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का विजन था जिसने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर किया, हमें न्यूक्लियर कैपेबिलिटी दी, और ये थर का विजन ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का था। लेकिन इससे भी पहले जिस जगह पे अभी हम खड़े हैं, 1971 में दुश्मन ने इस पे कब्जा कर लिया था। इस जगह पे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे जिन्होंने ये जगह वापस दिलाई पाकिस्तान को, और आज अगर हमारे पास नहीं होती तो हम यहाँ खड़े नहीं होते, ये थर का सोना हमें नसीब नहीं होता। तो शुरुआत तब से होती है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें ये जगह वापस दिलाई, और फिर जब यहाँ कोयला 91-92 में पहली बार पता चला, और उसके बाद 94 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यहाँ तशरीफ़ लाई। उन्होंने उस वक्त यहाँ पे इफ्तिताह किया। उस वक्त गालिबन 1320 मेगावाट के पावर प्लांट्स एक हांगकांग के इन्वेस्टर के साथ, वो भी उस वक्त की सबसे बड़ी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कंसीव की गई थी, उसकी शुरुआत की। लेकिन अफसोस ये कि जब 96 में हमारी हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म की गई, तो ये थर के मंसूबे को पीछे रख दिया गया। यहाँ कहा गया कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शुरू किया हुआ मंसूबा है, इसलिए इस पे मज़ीद काम नहीं करना है। और ये मंसूबा 96 से लेके पहले तो 6-7 साल बिल्कुल बंद रहा। उसके बाद इस मंसूबे को दोबारा शुरू करने की कोशिश गई, तो उस वक्त भी उस वक्त की फेडरल गवर्नमेंट ने सिर्फ 0.25 सेंट्स का फर्क था। उस वक्त भी चाइनीज इन्वेस्टर्स थे जो आना चाह रहे थे, उन्होंने 0.25 सेंट्स के फर्क से इस प्रोजेक्ट को ड्रॉप कर दिया। और ये वो वक्त था जो अभी
समद साहब ने जिक्र किया कि 2008 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, मुल्क के हालात, तेल की कीमत, हमारा उस वक्त जो इकोनॉमिक पोजीशन थी वो क्या थी, उस वक्त ये मंसूबा दोबारा, और इसके गवाह कायम अली शाह साहब और मैं दोनों इधर मौजूद हैं, कि बिलावल हाउस में सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा हमें, कायम अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर थे, मैं उनके कैबिनेट में मिनिस्टर था, कि आप लोग थर कोल और एनर्जी बोर्ड बनाएं। उस वक्त शाह साहब ने कहा जी बिल्कुल, लेकिन हमें फेडरल गवर्नमेंट से मदद नहीं मिलती। उन्होंने कहा मैं फेडरल गवर्नमेंट को आपका मातहत करता हूं। कायम अली शाह साहब चेयरमैन बने थर कोल एनर्जी बोर्ड के, और फेडरल मिनिस्टर पावर जो थे वो उनके वाइस चेयरमैन बने। ये मेरा ख्याल है पहली बार ऐसी कोई चीज हुई, इसलिए कि ये जो रिसोर्स थी, ये जो कोयला था, ये सिंध के लोगों का है, इसलिए सिंध की हुकूमत को ही कहा गया कि इसका आप ख्याल रखें। बिलावल हाउस में इसका इफ्तिताह हुआ, इसकी बात शुरू हुई, थर कोल एनर्जी बोर्ड बना। हमने जब शुरुआत की तो कोई भी इंटरेस्टेड नहीं था। वी वेंट ऑल अराउंड द वर्ल्ड, none of our friends, even our Chinese friends were not interested because they had been burnt here. जो उनके साथ किया था पिछली हुकूमतों ने, उस वक्त मैं शुक्रगुजार हूं एंग्रो कॉरपोरेशन का कि उन्होंने कहा कि हम करेंगे, लेकिन इस शर्त पे कि हुकूमत सिंध हमारे साथ पार्टनरशिप में आए। हमने उस बात को माना और ये 2009-10 में ये पार्टनरशिप शुरू हुई और हमने यहाँ पे काम शुरू किया। मैं पहली बार यहाँ पे तकरीबन इसी जगह पे, यहाँ से करीब ही 2008 में आया था, जब हम अभी एंग्रो हमारे साथ नहीं थी। हमारी वो डीप रॉक ड्रिलिंग एक कंपनी थी, उसकी ब्रिक्स पे बैठ के वो एक्सप्लोरेशन कर रहे थे, वो टेस्टिंग कर रहे थे, उधर आए थे। एंग्रो के साथ मिलकर हमने काम किया और हमने बहुत सख्त मुखालफत पाई। हमें डिस्करेज करने की कोशिश की गई। हमें कहा गया यहां तो कोयला ही नहीं है। हमने यू टर्न नहीं लिया। फिर हमें कहा गया इसकी सल्फर कंटेंट इतनी ज्यादा है, तुम लोग किस चक्कर में लग गए हो। हमने यू टर्न नहीं लिया। हमें फिर कहा गया इसमें मॉइस्चर इतना है और इसको निकालोगे इसमें आग लग जाएगी। हमने फिर भी यू टर्न नहीं लिया। कहा गया इसकी कैलोरीफिक वैल्यू इतनी कम है कि इससे आप बिजली पैदा ही नहीं कर सकते। हमने फिर भी अपना रिजॉल्व कायम रखा और यू टर्न नहीं लिया। कोई और हुकूमत होती तो अब तक भाग चुकी होती, छोड़ चुके होते ये जगह। इश्यूज थे, जैसे अभी बताया गया, टेक्निकल इश्यूज थे। किसी ने भी इस पाकिस्तान में किसी ने भी इस लेवल की ओपन पिट माइनिंग में की नहीं थी। हमें कहा गया कि यहाँ पे पानी के एक्वाफायर है, पानी कहाँ करोगे, सब चीज़ें फेल हो जाएंगी। जितना ज़्यादा मुखालफत हुई उतना ज़्यादा हमारा रिजॉल्व स्ट्रेंथन हुआ और हम आगे बढ़ते चले गए। उस वक्त कहा गया कि जी यहाँ बयाबान में कौन आएगा, कौन इन्वेस्ट करेगा, और वाकई एक मसला था। मैं दोस्तों को बताता हूँ, जब मैं पहली बार थर आया था तो ये 2005 की बात है, 9-10 घंटे लगे थे मिट्टी तक पहुंचने में। और अब हमारे पास महेश का ड्राइवर है जो 3.5 घंटे में पहुंचाता है। वो जहाज से भी रेस लगाता है। वो रोड इतने अच्छे बन गए। हुकूमत सिंध की रिजॉल्व थी। हमने इंफ्रास्ट्रक्चर, हम चाहते, अगर हम चाहते तो ये पैसे जो हमने इधर खर्च किए, बताया तकरीबन $700 मिलियन, इससे जो हम पे क्रिटिसिज्म हो रही है बहुत ज़्यादा, हम बड़े रोड के प्रोजेक्ट बना लेते, मेट्रोज बना लेते, कई और स्कीम्स बन जाती, लेकिन उससे पाकिस्तान लोकल तो फ़ायदा ज़रूर होता,
लेकिन जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था, और वो तकरीर आपने भी सुनी, उन्होंने कहा था कि मैं पाकिस्तान में इस थर के कोयले से लोड शेडिंग ख़त्म करूंगी। उसके लिए ज़रूरी था कि हमने इधर ही इन्वेस्ट करना है। हमने इन्वेस्ट किया, रोड नेटवर्क, थर के अंदर एयरपोर्ट, जैसे इधर बताया पानी के मंसूबे, यहाँ से जो पानी निकाला जा रहा है उसके मंसूबे, ये सब बनाए। और आज अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि थर के लोग कामयाब हुए, थर कामयाब हुआ, और हम आज इस पावर प्लांट का इफ्तिताह कर रहे हैं और माइन को इनॉग्रेट कर रहे हैं। इसमें कामयाबी अगर किसी की है, जैसे मैंने अभी कहा कि थर के लोग कामयाब हुए, सिर्फ थर के लोगों की है, और इसका ख्याल भी हमने रखा है इस प्रोजेक्ट में कंसल्टेशन के साथ। यहाँ पे काफ़ी दोस्त आए हैं। I'll also say a few words in English. A lot of our friends have come and joined us here. I would request you, I don't know if you've already done that or not, on your way back, I'd request you to visit the village, the model village that has been built here, where people have shifted and they're living there. We've taken care of the people who were displaced from here. Each one of them, total 1228 families, are literally shareholders of Thar along with the government of Sindh. हमने वादा किया था और वो वादा चेयरमैन साहब ने हिदायत की थी, वो हमने पूरा किया है। हर फैमिली को एक तो जो भी डिस्प्लेस हुआ है उसको घर दिया जा रहा है। हर फैमिली जो डिस्प्लेस हुई है कम से कम एक नौकरी यहाँ पे, और 71% नौकरियाँ जो हैं वो लोकल यहाँ दी गई हैं इस प्रोजेक्ट में। कम से कम एक नौकरी उनके पास है, और उसके साथ साथ हमने ये इंश्योर किया है कि प्रोजेक्ट के प्रॉफिट से, और हम अनसर्टन नहीं रखना चाहते, इसलिए कि कहेंगे यार ये पता नहीं वादा कर गया, पता नहीं पैसे कमाएंगे कि नहीं कमाएंगे, तो हमने ये किया कि हर फैमिली को 1 लाख रुपए सालाना हम अपने प्रॉफिट से देंगे। और इंशाल्लाह ताला पहली किस्त उसकी हम तो आज देना चाह रहे थे, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से चेयरमैन साहब हम आपको बहुत जल्द दोबारा तकलीफ देंगे, इधर आएँ ताकि हम लोकल लोगों को हुकूमत से पहले, एंग्रो कॉरपोरेशन से पहले, किसी और शेयर होल्डर से पहले उनको इस माइन का फ़ायदा दें, और उनको हम वो जो एनुअल हमने देना है पहली किस्त हम उनको प्रोवाइड करें। और इस प्रोजेक्ट में वो चीज़ें हुई हैं जो पहले कभी भी नहीं हुई किसी प्रोजेक्ट में पाकिस्तान में, मैं तो कहूँगा शायद दुनिया में ऐसे नहीं हुआ हो। खैर मैं वो क्लेम नहीं करूँगा, पाकिस्तान का क्लेम करूँगा कि जहाँ लोकल लोग हैं उनको ये सहूलियात दी गई हैं, उनको शेयर होल्डर लिटरली बनाया गया है। हम तो शेयर होल्डिंग देना चाह रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी हमें शेयर होल्डिंग ना दें, हमें एश्योर्ड इनकम दें, तो हमने ये दूसरा प्रोग्राम फिर बनाया। उनको घर दिए हैं, उनको नौकरियां सबको यहाँ मिल रही हैं। यहाँ पे लोकल थारीज को ट्रेन किया गया है चाइना जाके, ताकि वो पावर प्रोजेक्ट पे 75 आई बिलीव 75 इंजीनियर्स हैं जो चाइना में पावर प्लांट पे ट्रेनिंग लेके आए। तो ये एक ऐसा एग्जाम्पल हमने सेट किया है। और अब ये तो शुरुआत है, जैसे कहा था ये पहले ब्लॉक का फेज 1 है जिसमें 3.8 मिलियन टन पर एनम माइन और 660 मेगावाट है। ये 20 मिलियन टन पर एनम पे एक्सपेंड, पहला ब्लॉक 2 जो हमारा है, नंबर 2 है लेकिन है पहला ब्लॉक 1 इसके बाद हम करेंगे, नंबरिंग जैसे भी कर दी। इसमें हमने ये कहा है, और ये जो भी हमारे साथ पार्टनर्स हैं उनके साथ मिलके ये तहिया किया है कि हम जो हमने क़याम कर लिया थर फाउंडेशन उसका बनाएंगे। हुकूमत सिंध ने ये कहा है कि ये थर फाउंडेशन के प्रोजेक्ट्स को हम जो भी रॉयल्टी हमें मिलेगी थर से, इसलिए रॉयल्टी होती क्या है, रॉयल्टी ओनरशिप होती है, और ओनर्स कौन है, थर के लोग हैं, तो खर्च कहाँ होना है, यहीं होना है। तो हम थर फाउंडेशन को सारी रॉयल्टी 100% रॉयल्टी देंगे ताकि वो इधर अपने प्रोजेक्ट्स बना सकें, इधर उनकी फलाह के लिए काम हो सके।
اور آپ نے وہ دیکھا ہے وہ شروعات ہو گئی ہے. اسکولس آپ جا کے جو دیکھیں گے اس ولیج میں ایک بہت بڑا اسکول ہم TCF کی مدد سے تھر فاؤنڈیشن نے بنایا ہے. اس کے علاوہ 24 اور اسکول آلریڈی آپریٹ کر رہے ہیں اور ہم نے یہ طے کیا ہے کہ تھر فاؤنڈیشن کو ہم اسلام کوٹ کے سارے اسکول دیں گے تاکہ وہ ان کو آپریٹ کرے اور چلائیں. ہاسپٹل اسلام کوٹ میں بن رہی ہے. چیئرمین صاحب آپ کو ہم جلد تکلیف دیں گے دوبارہ اس ہاسپٹل کا افتتاح کرنے کے لیے بھی. تو یہ کام ہم نے شروع کر دیا اور یہ ہم ایک کنڈیشن رکھیں گے that all future investors in Thar who come in will have to contribute to Thar Foundation so that the local people of Thar benefit from the resource which is lightening the entire country now, which inshallah will lighten the entire country. Baatein to sir bahut hain. I've been lucky to be involved with this project from day one. جیسے میں نے بتایا جو اس کا سیکنڈ فیز تھا, فرسٹ فیز شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے شروع کیا. دوسرے فیز میں 2009 سے وہ پہلی میٹنگ جو بلاول ہاؤس میں ہوئی تھی اس سے لے کے آج تک میں ایسوسیٹڈ رہا ہوں. میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتا ہوں اور بہت کہانیاں ہیں ادھر بتانے کی. ابو الحسن رضوی بھی میری آنکھ پڑ گئی. اب بہتر کپڑے پہنے ہوئے. جب ہم پہلے انوگریٹ کرنے آئے تھے تو ان کی شرٹ پہ آئل لگا ہوا تھا اور جینز میں, اس لیے کہ ایکسکیویٹر کو آن کرنے کی کوشش کر رہے تھے جو ہو نہیں رہا تھا. ہم اس وقت سے آج یہ جو شاہکار ہے ادھر, جو ایک میریکل ہے جو ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے, اس میں ٹو بی اے ویری اسمال پارٹ ان دس ڈیولپمنٹ میری خوش نصیبی ہے اور میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے انہوں نے یہ دیا ہے. جیسے میں نے کہا اس کا سب سے زیادہ سرا تو انہی کو جاتا ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو, جنہوں نے یہ زمین ہمیں واپس دلائی. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو جن کا یہ ویژن تھا کہ تھر, اور یہ تقریر آپ نے بھی پوری نہیں سنی, وہ پوری تقریر سنی گا. انہوں نے کہا ہے کہ میں تھر سے پورے پاکستان کو روشن کروں گی اور اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں نا ہم نے نیشنل گریڈ میں یہ بجلی دے دی ہے تاکہ پورا پاکستان روشن ہو. اس کے بعد اگر کوئی ایک شخص, اس کے بعد میں بتایا کہ بلاول ہاؤس میں آصف علی زرداری صاحب نے اس کو انیشیٹ کیا اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی گائیڈنس اور ان کی پریشر ہمارے اوپر کہ جلد سے جلد کریں, اس کے بغیر یہ پاسبل نہیں تھا کہ یہ پروجیکٹ اس جگہ پہ پہنچتا. اس کے ساتھ ساتھ اگر قائم علی شاہ صاحب کی ڈیڈیکیشن, ان کا ہوپ اس لیے کہ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ بھی رہے تھے, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ بھی رہے تھے, اور ان کا جو ریزالو تھا فار دس پروجیکٹ, جیسے میں نے کہا نا کہ کوئی یو ٹرن نہیں لیا, وہ قائم علی شاہ صاحب کی وجہ سے تھا کہ جو بھی ہو رہا تھا کہ ہم بس آگے بڑھتے جاؤ. ان کی جس طریقے سے سپورٹ تھی اور جس طریقے سے انہوں نے ڈرائیو کیا, یہ پروجیکٹ would not have been possible without him being there. امتیاز شیخ صاحب نے کہا, ادھر بات کی گئی ساورن گارنٹی کی. ساورن گارنٹی ہمیں ایک میٹنگ میں راجہ پرویز اشرف صاحب نے دی جب فیڈرل گورنمنٹ بالکل وہ پرائم منسٹر بنے. جب وہ پہلے پاور منسٹر تھے, انہوں نے پروجیکٹ کو خود دیکھا تھا, فیڈرل پاور منسٹر تھے, جب پرائم منسٹر بنے وہ دی. پھر جب اگلی فیڈرل گورنمنٹ آئی, وہ میں کہانی کوئی بھی تلخ بات آج نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس ساورن گارنٹی کو 100% سندھ حکومت نے بیک اپ کیا ہے, تبھی وہ ساورن گارنٹی ہمیں ملی ہے. ادروائز, اور وہ بیک اپ کیسے کیا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ جو انشاءاللہ تعالیٰ اب تو بجلی پیدا ہو رہی ہے, ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ اگر ساورن گارنٹی کبھی کال ہو تو ہمارے حصے میں سے پہلے ہی پیسے کاٹ لیتے. اس شرط پہ وہ ساورن گارنٹی فیڈرل گورنمنٹ نے ایشو کی. لیکن راجہ پرویز اشرف صاحب کا ضرور شکر گزار ہوں, اور آج ہم نے انہیں کہا تھا لیکن وہ اپنی مصروفیات کی وجہ سے آ نہیں سکے, نہیں تو بہت اچھا ہوتا اگر وہ بھی ہمیں جوائن کرتے. ہمارے پارٹنرز اینگرو کارپوریشن, ان کی جو ریزالو تھی ہمارے ساتھ ساتھ ہر قدم پہ
آگے بڑھتے رہے. حسین داؤد صاحب, سمد داؤد صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں. چیف ایگزیکٹو اینگرو غیاث صاحب کا شکر گزار ہوں, اور ان سے پہلے باقی سارے جو بھی چیف ایگزیکٹو آئے تھے سب نے ساتھ دیا. پھر ہم نے ایک کمپنی بنائی تھی SCCMC. خالد منصور صاحب سامنے بیٹھے ہیں, پہلے MD SCCMC کے ہوتے ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہپکو میں, لیکن ایز فیٹ وڈ ہیو اٹ ہی از بیک ہیئر. وہ اس پروجیکٹ میں بھی ساتھ ہیں اور اپنا پاور پلانٹ بھی آپ کو لگا رہی ہے. خالد منصور صاحب, شمس الدین شیخ صاحب, ابھی CEO SCCMC کے ابوالحسن رضوی, ہو اگین پہلے دن سے ساتھ تھے. اینگرو پاور کے چیف ایگزیکٹو احسن ظفر صاحب, اور SCCMC اینگرو پاور کے ہزاروں امپلائیز جنہوں نے اس پروجیکٹ پہ انتھک محنت کی ہے, وہ سب مبارکباد کے مستحق ہیں اور ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارے پارٹنرز چائنا مشینری انجینئرنگ کارپوریشن, CMEC, ہاؤس آف حبیب, ہپکو, حبیب بینک لمیٹڈ, سب نے اتنا سپورٹ کیا اس پروجیکٹ کو. میں ایک ایونٹ پہ کچھ دنوں پہلے نعمان ڈار صاحب بیٹھے سامنے, ان سے ملا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ میں آنا چاہتا ہوں اس انوگریشن میں. میں نے ادھر بتایا تھا کہ ہم 10 اپریل کو کر رہے ہیں. میں شکر گزار ہوں ان کا کہ وہ بھی آج آئے ہوئے ہیں. سب نے اتنی زیادہ, اور مجھے وہ سارے I have been lucky enough to be at each and every event that we have held on Thar. جب ہم نے فائنینشیل کلوز کے لیے کراچی میریٹ میں ایک سائن کیا تھا تب بھی موجود تھا. 50% جب ہم نے مائن کمپلیٹ کی تب بھی آیا تھا. 75% مائن کمپلیٹ کی چیئرمین بلاول صاحب کے ساتھ میں آیا تھا. تو یہ ساری یادیں ہیں اس پروجیکٹ کی. گورنمنٹ آف سندھ کے سارے آفیسرز جنہوں نے اس پہ کام کیا ہے, نام بہت زیادہ ہیں, ہر ایک نے ان تک کام کیا ہے. میں کسی کو بھول جاؤں تو وہ میری معافی قبول کر لیجیے گا. کچھ انفارچونیٹلی ہوا یہ ہے کہ جو بھی ہمیں ادھر سے چھوڑ کے آج وہ آیا نہیں واپس. سب کو انوائٹ ہم نے کیا تھا, لیکن سب کی اپنی آئی تھنک ایز فیٹ وڈ ہیو اٹ, اور I don't know whether the federal government was not too keen on coming over here for this project. کیا ایشو تھا. اعجاز خان صاحب سیکرٹری انرجی ہوتے تھے, سیکرٹری اس وقت ہم کول اینڈ انرجی کہتے تھے ڈپارٹمنٹ کو. سہیل راجپوت وہ بھی سیکرٹری انرجی بھی رہے, بعد میں ایز فائنانس منسٹر, ایز ممبر آف SCCMC انہوں نے کافی کنٹریبیوٹ کیا. فار دا لانگسٹ ٹائم جب یہ سارا کام ڈیولپ ہو رہا تھا, آغا واصف عباس واز سیکرٹری انرجی, اور انہوں نے اس پروجیکٹ پہ جتنا کام کیا وہ ایوری بڈی از وٹنس ٹو دیٹ. وسیم صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میرے خیال ہے, وسیم صاحب ممبر رہے ہیں. جمال مصطفیٰ شاہ صاحب سیکرٹری اریگیشن تھے, ان کا کافی رول رہا ہے. ہم نے جو ہے پرائیویٹ سیکٹر سے چیئرمین بنایا SCCMC کا خورشید جمالی صاحب. جس طریقے سے انہوں نے, جب سے یہ ٹیم نہیں بنی تھی, اور بس وہ ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی بھی, تھنگ اسٹارٹڈ ہیپننگ. اور جیسے چائنیز کانسل نے کہا تھا کہ 2-2.5 سال پہلے یہاں کچھ بھی نہیں تھا, یہاں پہ حالات ہی بدلے ہوئے ہیں, سمجھ بھی نہیں آتی کیا ہوا ہے. تو ان سب کا میں شکر گزار ہوں. اس کے علاوہ جو ہزاروں سندھ گورنمنٹ کے امپلائیز, ان کا شکر گزار ہوں. تھر ان دونوں پلانٹس پہ کام کرنے والے سارے لوگ, وہ بھی شکر گزار بھی ہوں, وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں. اور ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ ہمت دی, اور یہ ہوا کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے پاکستان کی سب سے بڑی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے پروجیکٹ جو لوگ سمجھتے تھے کہ ان سے نہیں ہوگا, وہ ایک حقیقت میں بدلا ہے. اور اس کے لیے جتنا میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں کم ہے. میں ویسے تو اور بہت زیادہ جیسے میں نے کہا بولنا چاہتا ہوں, اور جو تلخ باتیں بھی ہیں وہ بھی
सोचा था मैंने पहले कुछ करूंगा, लेकिन फिर मैंने दरगुजर किया कि इसलिए कि हमें ये नहीं सिखाया गया। मैं तो उन सब से जिन्होंने इस प्रोजेक्ट की मुखालफत की थी एट एवरी स्टेप, और अब भी आगे शायद करेंगे, उन्हें कहता हूं कि आप चलें, अब तो कामयाब हो गया ना, इस जीतने वालों की टीम के साथ चलें और अब इसको आगे बढ़ाएं। मैं फेडरल गवर्नमेंट से भी कहूंगा, हमें अभी भी मदद की जरूरत है। ये दिस इज जस्ट द बिगिनिंग, हमने आगे जाना है, हमें मदद की जरूरत होगी। इधर मैंने देखा है, अगर आप इस प्लांट का भी दौरा करें ना, यू कैन ओनली गो वन वे एंड देयर इज रिटन हियर नो यू टर्न्स। कई जगह पे लिखा हुआ है, वी आर नॉट गोइंग टू यू टर्न, प्लीज जॉइन अस, इफ यू यू टर्न यू गोइंग टू फॉल इन सम पिट एंड गेट डिस्ट्रॉयड। मैं यही कहूंगा कि हमारा साथ दें, थर के लोगों का साथ दें। ये थर के लोगों की कामयाबी है, और थर के लोगों ने अपना हक अदा किया है। थर वो ज़िला है जहां 2008 में हम कोई सीट नहीं जीते थे, और अब हम तकरीबन सब सीटें जीत जाते हैं। इस दफ़े भी एक गलती से किसी बस वजह हो गई, एक सीट हमारे, लेकिन वो भी नहीं हारते, हम अब सब सीटें जीतते हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करके दिखाया है, थर के लोगों की खिदमत की है। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। थर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। I would now like to call upon a person who has played the critical role of being one of the initiators of this project. May I request the Honorable former Chief Minister, Mr. Qaim Ali Shah, to please address the audience. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे अब्दुल अजीज़ चेयरमैन मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मोहतरम मुराद अली शाह साहब, चीफ मिनिस्टर सिंध, निसार खोड़ो साहब, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध, हमारे एनर्जी के वज़ीर इम्तियाज़ शेख साहब, खुर्शीद साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, और चश्मो चराग हमारे दोस्त दाऊद साहब के बैठे हुए हैं, और हमारे पार्टनर चाइनीज़ आप, और यहाँ मिनिस्टर साहबान, लेकिन पीछे जो सब दोस्त खड़े हैं ज़्यादातर यहाँ थर के ही लोग हैं। मैं इब्तदा आप सबको, ख़ास तौर पे थर के लोगों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ, और फिर यकीनन सिंध के अवाम को और पाकिस्तान के अवाम को मुबारकबाद देता हूँ। ये बहुत ही अहम प्रोजेक्ट है, आज बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है। मैं समझता हूँ, मैं बार बार कहता हूँ, ये तारीखी दिन है जब ये जो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है, मेगा प्रोजेक्ट है, उसके मुबारक हाथ हमारे चेयरमैन साहब के हैं। और ये तारीख है, थोड़ा सा मैं टाइम लूँगा सर, मैं ज़्यादा नहीं लूँगा, शाह साहब ने कम नहीं किया, मुराद शाह साहब ने खूब तफसील से बात की है। असल में ये सही है कि ये इलाका इंडिया के कब्जे में था 71 वार के बाद, और शहीद भुट्टो जब इंदिरा गांधी से मिलने जा रहे थे तो जहाँ 90,000 कैदी थे, वहाँ ये हमारा 5,000 स्क्वायर किलोमीटर ज़मीन भी थी, जो ये ज़मीन है। तो वहाँ असेंबली में हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन थे मुफ्ती महमूद साहब, उन्होंने किस बलबूते पे जा रहे हैं आप इंडिया, आपको इंदिरा गांधी क्या देगी, क्या आप क्या देंगे उनको। तो उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह के आसरे पे
پاکستان کے عوام کے بلبوتے پہ جا رہا ہوں جو میری سپورٹ میں ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ کس علاقہ کیا کریں گے آپ جہاں گھاس ہی نہیں نکلتا, یہ تو ریت ہی ریت ہے. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی سرزمین کا ایک ایک انچ قیمتی ہے, کسی صورت میں نہیں دوں گا, وہ میں واپس لوں گا. اور وہ لیا انہوں نے. اب آپ دیکھیں قدرت کی مہربانی کہ یہاں کالا سونا نکل رہا ہے. پھر تھوڑی زیادہ نہیں ٹائم لوں گا, بی بی کے زمانے کی بات کہ جالجسٹ نے شہید بی بی کو بتایا, پرائم منسٹر, کہ یہ کوئلہ بہت ہی قیمتی ہے اور یہاں بجلی نکل سکتی ہے. ایک دم یہ جناب خواب نہیں تھا, یہ حقیقت تھی جس کو حقیقت بنانا چاہتی تھی بی بی, شہید بی بی. اور انہوں نے کہا بالکل مجھے یقین ہے کہ یہ کالا سونا ہے, یہ جو شارٹیجز ہیں بجلی کی وہ نہ صرف پورا کرے گا یہ کوئلہ, لیکن ہم اتنا وافر انداز میں پیدا کریں گے بجلی کہ سارے پاکستان میں بھی, اور ممکن ہے اس سے زیادہ, کیونکہ جو بتایا گیا تھا 187 بلین ٹنز کا, تو یہ بہت ہی برسوں چلے گا, اللہ کرے گا. تو انہوں نے پھر ایک بہت بڑی کمپنی تھی گارڈن وو, ان کی مہربانی, انہوں نے مجھے کہا کہ یہ مان نہیں رہا, لغاری صاحب پریزیڈنٹ تھا اس وقت, اس کو منائیں, اس کو لے جائیں, اس کو دکھائیں, ایریا بھی دکھائیں اور کول بھی دکھائیں کہ یہ کس قسم کا کول ہے. لغاری صاحب نے کہا میں کہاں تھر جاؤں, گرمی ہے, یہ ہے, وہ ہے. میں نے کہا آپ چلیں تو صحیح, یہ ایک بہت بڑا ملک کا جو میگا پروجیکٹ ہوگا, آپ سے پیسہ نہیں لیں گے. بی بی نے کہا اس کو کہو کہ پیسہ ہم کہیں سے بھی لیں گے, تو تم میں پرواہ نہیں ہونی چاہیے. تو جناب میں لے آیا ہے ادھر, ان کو یہ علاقہ دکھایا, اور جب کوئلہ دکھایا, جالجسٹ بھی ساتھ تھے ایک دو, انہوں نے کہا سر یہ ایسا کوئلہ آسٹریلیا میں تو ہو سکتا ہے, یا ایک تو اور جگہ اور کہیں نہیں ہو سکتا ہے, یہ اتنا اچھا کوئلہ ہے. پھر وہ مانے. اور سر بات یہ تھی کہ اب تو یہ مائن ماؤتھ پہ لگا ہے پاور پلانٹ, لیکن گارڈن وہ چاہتا تھا کہ یہ کیٹی بندر پہ جو تاریخی ہمارا بندر ہے وہاں لگے, اور اس نے خرچ بھی کیا. اس وقت سندھ گورنمنٹ کو انہوں نے 1 بلین روپیز دیے کہ راستہ کراچی سے کیٹی بندر بن جائے. خیر جی, اب میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, شاہ صاحب نے کور کر دیا سارا کچھ. لیکن یہ تھا کہ بی بی کے بعد جب یہ نواز شریف صاحب کی حکومت آئی تو جناب کہنا نہیں چاہیے کہ بی بی کے کام ان کو اچھے نہیں لگ رہے تھے. یہ سمجھیں, میں فرینکلی کہہ دوں کہ جیلسی تھی کہ اتنی بڑی لیڈر, ان کے اتنے بڑے کارنامے اور کام اور خدمات ان کو اچھے نہیں لگ رہے تھے. تو یہ جب منصوبہ شیل ہو رہا تھا تو چودھری نثار صاحب جو نیکسٹ کہلا تھا اپنے آپ کو نواز شریف صاحب کے, وہ وزیر تھے انچارج بجلی کے بھی اور تیل کے بھی. تو میں نے ان سے کہا کہ کیا ظلم ہے یار, آپ سے تو ہم نہیں مانگ رہے ہیں, یہ بی بی کا پروجیکٹ ہے, اس کو چلنے دیں. وہ باہر کا آدمی ہے, پیسہ وہ خرچ کر رہا ہے. اور شاہ صاحب نے کہا 1300, میرے خیال میں وہ 3000 میگا واٹ کا پروجیکٹ تھا جو وہ لگانا جاتا تھا پروگریسولی. تو ان کے آدمی نے, مینیجر تھا, جنرل مینیجر, مجھ سے کہا کہ ان کو منائیں, ہم نے تھوڑا سا بہت انویسٹ کیا ہے, ان سے نہیں لیں گے, ہم خرچ خود کریں گے. ان کو اتنا اعتماد تھا کہ اس کولے پہ ہم بجلی بنا سکتے ہیں.
لیکن چودھری صاحب نے اس وقت جواب یہ دیا، یہ تاریخی بات ہے اور ڈاکیومنٹ ہے میرے پاس، انہوں نے کہا جی ملک میں تو بہت بجلی ہے، یہ کیوں ہم اتنا خرچ کریں کہ بلینس آف ڈالرز ہوں گے خرچ، اور اس کو ختم ہی ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے ختم کر دیا تھا اس جیلسی میں کہ بی بی کا پروجیکٹ تھا اور بی بی کی بہت خواہش تھی کہ یہ یہاں لگے پروجیکٹ۔ تو جناب اس کے بعد جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ 2008 میں جیسے ہی ہماری گورنمنٹ آئی تو میں نے آصف صاحب کو کہا کہ جی ہم اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا اچھا ہمت ہے؟ میں نے کہا ہمت بہت ہے، جذبہ بھی ہے، وہ جذبہ دیا ہوا ہے بے نظیر صاحبہ کا، اور اس لیے ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، آپ اجازت دیں۔ تو پھر ایک بورڈ بھی بنا جس میں نہیں تو فیڈرل منسٹر یہاں کہاں آتے ہیں، وہ پرویز اشرف صاحب جو بعد میں پرائم منسٹر بھی بنے، وہ وائس چیئرمین تھا، میں چیئرمین، شاہ صاحب بھی ان کے ممبر تھے، فائنینس منسٹر تھے، اور 2 فیڈرل گورنمنٹ کے منسٹر، 2 سندھ کے چیف سیکرٹری، اور ہر مہینے میں میٹنگ ہوتی تھی، بڑا ڈسکریجمنٹ ہوئی۔ شروع میں سر ہمیں انکریج کیا ورلڈ بینک نے، انہوں نے کہا آپ کریں، ہم آپ کو انویسٹر لا کے دیں گے، اور بلاک 1 سب سے اچھا بلاک ہے، انہوں نے کہا یہ ہمیں دے دیں، ہم اس کے لیے انویسٹر دیں گے، باقی بلاک 2 آپ خود کریں، پارٹنرشپ میں کریں، پی پی موڈ پہ کریں، جس طرح سے کریں وہ کر سکتے ہیں، لیکن بلاک 1 ہم۔ لیکن اور یہ بھی اہم بات تھی کہ انہوں نے انوائٹ کیا ہمیں، ورلڈ بینک کے پریمیسز پہ کول کانفرنس ہوئی، جو پریزائڈ کی پہلی سیشن محترم جیلانی صاحب نے اور دوسری ہم نے کی۔ 35 ممالک وہاں آئے تھے، انہوں نے انٹرسٹ دکھایا کہ جی ہم جہاں جہاں بھی کول بیسڈ بجلی ہوتی تھی وہ آئے تھے۔ بعد میں پھر ورلڈ بینک نے جب انکار کیا کہ نہیں ہم نہیں آ سکتے تو پھر ڈسکریجمنٹ ہوئی، لیکن پھر بھی ہم پیچھے نہیں ہٹے، آگے بڑھتے گئے۔ خدا کے فضل سے یہاں آنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا تو ہم نے اس کو کوشش کی، اور پھر ان کے والد نے، ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں داؤد صاحب اور شمس صاحب، ان کی بڑی کوششیں تھی کہ یہ پروجیکٹ لگے، گو کہ فیڈرل گورنمنٹ سے، دوسرے تو خیر ہماری فیڈرل گورنمنٹ کے افسران بہت ہی ڈسکریج کرتے تھے، نہیں ہوگا، خرچہ کر رہے ہیں، سندھ گورنمنٹ بٹھا دیں گے، آپ کیوں کر رہے ہیں؟ لیکن جذبہ تھا، وہ جذبہ دیا ہوا شہید بھٹو اور شہید بے نظیر صاحبہ کا تھا۔ وہ چاہتی تھیں، خواب نہیں تھا، حقیقت تھی، جو آج آپ نے حقیقت کر کے دکھایا۔ جب آپ نے آج شہید بھٹو نے یہ زمین لی، شہید بے نظیر صاحبہ نے یہ پروگرام بنایا کہ پروجیکٹ ہو کول بیسڈ پاور پلانٹ، اور آج آپ نے اس کی اناگوریشن کی، تو یہ صحرا آپ کی فیملی کو جاتا ہے، آپ کو جاتا ہے، اور انشاءاللہ اب انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئیں گے جو نہیں آ رہے تھے۔ بہتر تو پتہ شاہ صاحب کو ہوگا، مراد شاہ کو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب لوگ آئیں گے جب یہ پتہ چلے گا اور چلا ہے کہ یہ کول جو ہے یہ بہترین کول ہے۔ ہم اس کو برلن میں بھی لے گئے تھے تو انہوں نے کہا جی یہ ہم سے کوالٹی میں ہم سے زیادہ بہتر ہے، تو آپ اس پر بے شک بنا سکتے ہیں۔ اب یہ نصیب ہے آپ کا، غریبوں کا، جو 5 سال ڈکار جو شکار رہا ہو، 5 سال ہانے اللہ کندو تو مانو تاں وٹیندا سلام کر، آپ کے پاس آئیں گے۔ بس ہماری 2 گزارشات ہیں آپ کے تھرو شاہ صاحب کو بھی، انہوں نے کہا بھی ہے کہ امپلائمنٹ میں
थर को टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। ये कम होशियार नहीं है, ये बहुत होशियार है। और फिर शाह साहब ये था, आपको याद होगा हमारा प्रोग्राम था कि मिट्टी में हम एक ट्रेनिंग सेंटर बनाएंगे और उसमें मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल साइड पे इनको ट्रेनिंग देंगे ताकि ये अहल हो सकें बड़ी नौकरियों के लिए भी, न सिर्फ ये कि 24 कलाक सड़क को तो तगारी हुजे पर उन सां गॾु सूट बूट में ॾाढी ख़ुशी थी। टोपी वोपी पाए खोड़ हमारा बीठा हिते, असांजा घोटकी जा भी ॿिया भी खोड़, ॾाढी ख़ुशी थी। इंजीनियर्स यहाँ आपने भर्ती किए हैं कुछ, लेकिन और ज़रूरत है। यहाँ बहुत ही सख्त बेरोज़गारी है, गुरबत भी है, बेरोज़गार भी है। पर हाणे अला नसीब तव्हांजो खोलियो आहे, हाणे तव्हांजे नसीब में ॿिया भी फ़ाइदो वठंदा अला कंदो। मैं बस और नहीं कहना चाहता, बहुत कुछ शाह साहब ने कह दिया है और चेयरमैन साहब भी माशाल्लाह अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो वरी वरी मुबारक हो जे तव्हांखे, बहुत मुबारक हो। अल्लाह हाफिज। जिए भुट्टो। शुक्रिया मोहतरम कायम अली शाह साहब। अब मैं गुजारिश करूंगी मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से, चेयरपर्सन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और आप सबसे खिताब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जिए भुट्टो। मेरे थर वासियों, मेरे सिंध के बहनें और भाइयों, मेरे पाकिस्तानियों, आप सबको मुबारक हो। ये कामयाबी आपका कामयाबी है, ये काम की कामयाबी है। ये होता है नया थर, ये होता है नया पाकिस्तान। दूसरे बात करते हैं आपका हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने करके दिखाया है। इसको हम कहते हैं गुड गवर्नेंस, इसको हम कहते हैं डिलीवरी, इसको हम कहते हैं मेगा प्रोजेक्ट्स। बाकी सब बातें करते हैं, आपने करके दिखाया है। साथियों, जैसे कि बाकी सब ने जिक्र किया, थरकोल का कहानी एक लंबी कहानी है जिसको हम शुरू कर सकते हैं उन 5000 मरहबा सरजमीन जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भारत की कब्जा से वापस पाकिस्तान का सरजमीन बनाया, और आज उस सरजमीन से काला सोना निकल रहा है, थर का कोला निकल रहा है और पूरा पाकिस्तान रोशन होगा। आज का दिन 10 अप्रैल है और 10 अप्रैल पाकिस्तान की तारीख में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख में बड़ी अहमियत रखती है। आज हमारा यौम दस्तूर है। ये वो दिन है जिस पे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया। अप्रैल 10, 1986 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिला वतनी ख़त्म करके और लाहौर में पहुंची थी, जहां 3 मिलियन पीपल ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तारीख़ी इस्तक़बाल किया। जमहूरियत के लिए पाकिस्तान के अवाम बाहर निकले और ज़िया उल हक़ की आमरों को, ज़िया उल हक़ की आमरीत को ललकारे और हिलाए। उसी
शहीद मोहतरमा बनर्जी भुट्टो की जिद्दोजहद के नतीजे में जब 1993 में हमें हुकूमत मिली, 1994 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यहाँ थर पहुँची और आपके सामने शुरू में हमने वो तकरीर का कुछ क्लिप्स भी देखे थे जहाँ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ऐलान किया कि उसकी ख्वाब है कि हम पाकिस्तान को थर की कोयले से रोशन करें और हमारा जो लोड शेडिंग का मसला है उसका हल निकाले। तो आज मुझे बहुत फ़ख्र हो रहा है कि 1994 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सिंध का वज़ीर आला अब्दुल्ला शाह ने इस थर कोल मंसूबे के फाउंडेशन स्टोन का लेइंग सेरेमनी किया था और आज अप्रैल 10 2019 में मैं और चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह आज थर कोल का पावर प्रोजेक्ट और थर कोल का माइनिंग का मंसूबा का इनॉग्रेशन कर रहे हैं। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है। मैं समझता हूँ कि ये जो थर कोल के मंसूबा है ये ना सिर्फ एक कामयाबी है हमारे मुल्क के लिए, हमारे सूबे के लिए, यहाँ की अवाम के लिए, उनके मुस्तक़बिल के लिए, यहाँ की मईशत के लिए, यहाँ के गरीब के लिए फ़ायदेमंद होगा, मगर एक परफेक्ट एग्ज़ाम्पल है जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़रिया, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का विजन, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डिलीवरी और गवर्नेंस नज़र आती है। और वो इसलिए कि एक तो मैंने कहा आज हमारा यौम दस्तूर है, तो वो 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जिसको हमने 18वीं तरमीम के सूरत में बहाल किया था 2008 और 2009 में, उस आइन के बगैर, उस कानून के बगैर, उस डेवोल्यूशन के बगैर, उन ज़्यादा वसाइल, ज़्यादा रिसोर्सेज, ज़्यादा हुकूक के बगैर हम इस ख्वाब को हकीकत में तब्दील नहीं कर सकते थे। हम थर कोल की माइनिंग प्रोजेक्ट्स को हकीकत में तब्दील नहीं कर सकते थे। तो वो एक किस्म का उसका भी नतीजा है कि प्रोविंसेस के पास वो रिसोर्सेज है, वो राइट्स है अपने रिसोर्सेज के ऊपर कि वो उनका एक्सप्लोर भी कर सकते हैं, चला भी सकते हैं। दूसरा, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें मुसवात का कॉन्सेप्ट दिया, इनकलाब का कॉन्सेप्ट दिया, सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया। वो एक अलग दौर था। तो जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आए, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 1993 की जो मैनिफेस्टो थी वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मैनिफेस्टो था। तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान में ये कॉन्सेप्ट, ये आइडियोलॉजी, ये नज़रिया, ये विजन इंट्रोड्यूस की कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू हम अपने हुकूमत चला सकते हैं, अपना मईशत चला सकते हैं, हमारा कौम के लिए, हमारे अवाम के लिए तरक्की ले आ सकते हैं। और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का ये कामयाबी है कि हम हुकूमत जो पब्लिक सेक्टर होता है प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके, बिजनेसेस के साथ मिलके, इंडस्ट्रीज के साथ मिलके, एनजीओज के साथ मिलके काम कर सकते हैं। कम पैसा से ज़्यादा मेहनत से ज़्यादा काम कर सकते हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कामयाबी है। ये शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की नज़रिया और विजन की नतीजा है कि ना सिर्फ थर कोल पाकिस्तान का सबसे बड़ा, सबसे कामयाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, मगर सिंध हुकूमत ने ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन और मिशन को आगे लेके चल रहे हैं। हमने ये पिछले 10 साल में सिंध भर में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बहुत से प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस किए हैं। हमने जो छिरक मुलाकातियार ब्रिज है ओवर द रिवर इंडस, द लार्जेस्ट ब्रिज ओवर द रिवर इंडस, हमने पब्लिक प्राइवेट
पार्टनरशिप के थ्रू किया है। जो थट्टा कराची ड्यूअल कैरेज वे है उसको भी हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू किया है। जो मीरपुर खास का फ्लाईओवर है उसको भी हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू किया है। और ये जो हमारा सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी है जिसमें 54% शेयर सिंध हुकूमत की है, 11% शेयर्स एंग्रो के हैं और फिर हमारे दूसरे पार्टनर्स के भी है। ये आज पाकिस्तान का और सिंध का सबसे बड़ा सबसे कामयाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है। लेकिन हमारा ये जो एफर्ट्स है, ये जो कामयाबी है, इकोनॉमिस्ट एक इंटरनेशनल पब्लिकेशन है, एक जो कि इकोनॉमी पे एक बहुत पुराना पब्लिकेशन है, ब्रिटानिया से ताल्लुक़ रखता है। उन्होंने पब्लिक पब्लिक पार्टनरशिप्स पे एक रिपोर्ट पेश किया है। वो स्टडी कर रहे थे पूरा साउथ एशिया में, पूरा एशिया में कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स में कौन बेस्ट काम कर रहे हैं, कौन सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं, किसका सबसे ज़्यादा कामयाबी है। और उस लिस्ट में उन्होंने पूरा का पूरा लिस्ट बना दिया है ऑफ ऑल द कंट्रीज हु आर फॉलोइंग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल पूरा एशिया में। और उसमें उस लिस्ट में तो बहुत से मुल्क है, भारत भी है, चाइना भी है, मलेशिया भी है, इंडोनेशिया भी है, बहुत से ममालिक हैं। और उन्होंने रैंक किया है कि कौन से ममालिक सबसे बेहतरीन, सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में। और उन ममालिक के मुकाबले में, उन मुल्कों के मुकाबले में आपका सिंध हुकूमत, आपका सिंध सूबा नंबर 6 है। We are 6th in Asia for our performance in public-private partnerships according to the Economist publication. ये कामयाबी ना सिर्फ सिंध हुकूमत की कामयाबी है, यह हमारा प्राइवेट सेक्टर के पार्टनर्स की कामयाबी है, ये सिंध की अवाम की कामयाबी है, ये सिंध के अवाम, गरीब अवाम की कामयाबी है। और ये जो एक्नॉलेजमेंट है ये ना सिर्फ हमारे खिदमत का, हमारे हुकूमत का गुड गवर्नेंस का और डिलीवरी का एक्नॉलेजमेंट है, मगर इंटरनेशनल रिकग्निशन है आपकी मेहनत का और आपकी कंट्रीब्यूशन का। इंशाअल्लाह ताला आज से जब कि हमारा बिजली पैदा हो रहा है, for the first time Thar coal is being used and being added to the national grid। और हमारा बिजली, मैंने सुना है कि पहले जो बिजली जा रहा है वो फैसलाबाद जा रहा है शायद। हाँ, तो देखो सिंध की अवाम की काला सोना, जिसकी मेहनत से, जितने सालों से हमारा मेहनत, हमारा पैसा, हमारा पसीना इसमें है, इसको निकालने में अभी हम बेच के नेशनल ग्रिड को दे रहे हैं और पूरा मुल्क उसका फ़ायदा हासिल करेगा। लेकिन ये थोड़ा बहुत जो हमारे मुकामी लोग हैं इनके साथ थोड़ा सा ज़्यादती है। ये तो इनका खोला था, सबसे पहले हक तो इनका था बिजली पे, तो इसको बैलेंस करने के लिए, इसलिए हमारे लिए वो मैकेनिज्म नहीं है कि हम ये बिजली यहाँ बेच सकते हैं। तो इसको बैलेंस करने के लिए मैं अब थोड़ा सा जाऊँगा हमने क्या किया है यहाँ के लिए, और सीएम सिम ने भी आपको बताया है। लेकिन एक बात जो मैं आज अनाउंस करना चाहूँगा कि सिंध हुकूमत, यहाँ के जो मकामी लोग हैं, ख़ास तौर पे गरीब लोग हैं जो बिजली इस्तेमाल करते हैं, इनको जो कि हम लाइफ लाइन कंज्यूमर्स कहते हैं, जिनके लिए ज़रूरी है ये बिजली, उन सब के लिए सिंध हुकूमत जो है वो बिजली मुफ्त देगी। थर के अवाम की जो बिजली बिल है, इस्लाम कोट के अवाम की जो बिजली बिल है, वो सिंध हुकूमत पे करेगी आज से। और जब से ये शुरू हो जाएगा, थर के अवाम की बिजली, थर के गरीब अवाम की बिजली मुफ्त होगा। और इंशाअल्लाह ताला इससे हम थोड़ा कॉम्पनसेट कर सकते हैं कि आप पूरा पाकिस्तान को और पाकिस्तान के इंडस्ट्रियल हार्टलैंड को, फैसलाबाद को आपकी मेहनत और आपका कोयला बिजली पहुंचा रहा है, तो उसकी वजह से आपको कुछ न कुछ मिलना चाहिए। I'd like to come back to the Sindh Anglo Coal Mining Company because मैं समझता हूँ कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बारे में बात करना और करना एक दूसरी बात है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ
ना सिर्फ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इस्तेमाल किया गया, मगर लोकल्स को प्रायोरिटी देना, गुर्बत का मुकाबला करना, सोशल डेवलपमेंट, इन्वेस्टमेंट जो साथ साथ यहाँ चल रहा है, ये मैं समझता हूँ जो कि हर CPEC का प्रोजेक्ट है, हर CPEC का प्रोजेक्ट में इसी तरीक़ा से चलना चाहिए ताकि मुकामी लोगों को फ़ायदा हो। जैसे कि यहाँ थरकोल में हमारा प्रेजेंटेशन में आया था कि लोकल थरीज 70% लोकल थरीज को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, उसके बाद 20% बाकी सिंध के अवाम को यहाँ एम्प्लॉयमेंट मिलते हैं, उसके ऊपर जो बाहर से आकर यहाँ काम करते। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मॉडल है। और इसके साथ साथ जिस तरीके से आपने ये थर फाउंडेशन सेटअप किया है, जो यहाँ के अवाम जो प्रॉफिट्स होंगे, एंग्रो के प्रॉफिट्स होंगे, आपकी हुकूमत के प्रॉफिट्स होंगे, और जो भी और अभी प्राइवेट सेक्टर से आ रहे हैं या इन्वेस्ट करने के लिए, उनके प्रॉफिट्स भी ये थर फाउंडेशन में जाएगा। और इस थर फाउंडेशन के थ्रू हम यहाँ के स्कूल्स को बेहतर करेंगे, यहाँ के हॉस्पिटल्स को बेहतर करेंगे। हम एक नया हॉस्पिटल बना रहे हैं, जैसे CM साहब ने कहा है, इस्लाम कोर्ट में इंशाल्लाह ताला मैं जल्द ही आके उसका इफ्तिताह करूँगा। हमारे 2 मदर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है that are providing free healthcare facilities through the Thar Foundation to the people of Thar. और इंशाल्लाह ताला हमारा 100-bedded OPD जो क्लिनिक है वो भी है, और 250-bed hospital is still under construction, वो CM साहब ने जिक्र किया। इंशाल्लाह ताला हम जल्द ही आएंगे और उसका इफ्तिताह भी करेंगे। यहाँ हमारा प्राइमरी स्कूल्स वो बन रहे हैं। मैंने खुद एक बहुत सा बड़ा थर फाउंडेशन का जो स्कूल है, पिछली बार मैं यहाँ आया था उसको देखने के लिए, वो बन रहा था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 300 बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं और जल्द ही 1000 बच्चे वहाँ पढ़ेंगे। और हर सेक्टर में मुझे बहुत खुशी होता है कि हर सेक्टर में काम हो रहा है। जिस तरीके से यहाँ हम बायोसेलाइन टेक्नोलॉजी के थ्रू यहाँ काश्त कर रहे हैं, एग्रीकल्चर हो रहा है, इंशाल्लाह ताला उस इन्वेस्टमेंट से थर के अवाम और यहाँ के लिए एक इनकलाब लेकर आएगा, जहाँ हम खारा पानी को इस्तेमाल करके यहाँ एग्रीकल्चर भी कर सकेंगे। और हमारा जो फ़िश फार्मिंग भी यहाँ हो रहा है, वो भी मैं समझता हूँ कि एक किस्म का मिरेकल है कि एक रेगिस्तान में थर का रेगिस्तान में मछली पैदा हो रहे हैं, और हम वो मछली एक दिन बेचेंगे और यहाँ की मईशत को भी उसका भरपूर फ़ायदा होगा। हमने स्कूल्स का जिक्र किया, हॉस्पिटल्स का जिक्र किया, हाई स्कूल का भी जिक्र किया, लेकिन आजकल एक काफ़ी डिमांड चल रहा है कि थर को यूनिवर्सिटी चाहिए। तो मैं भी चाहता हूं कि थर में यूनिवर्सिटी हो। हम चाहते हैं कि थर में हर वो वसाइल मौजूद हो जो कि बाकी पाकिस्तान में आपको मिल सकता है। और जिस तरीके से पाकिस्तान की अवामी हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी की अवामी हुकूमत ने कराची से लेकर थर तक शानदार रोड नेटवर्क खड़ा कर दिया है, जिस तरीके से आप नए स्कूल्स तामीर कर रहे हो, बहुत बड़ा नया हॉस्पिटल भी बन रहा है, हाई स्कूल भी बन रहा है, तो यहाँ ज़रूर एक नहीं 2 यूनिवर्सिटीज़ होना चाहिए। तो हम अभी से एक का ऐलान करता हूँ, एक का कमिटमेंट चाहूँगा CM साहब से कि हमारा जो NED यूनिवर्सिटी है, NED यूनिवर्सिटी जो कि एक इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, हाँ, उस यूनिवर्सिटी का एक कैंपस जल्द से जल्द थर में खोला जाए। हमारा ये पाकिस्तान का सबसे पुराना, सबसे बड़ा इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है, और आपने यहाँ थर में अगर आप जल्दी एक कैंपस खोलते हैं जिसमें सिविल, मैकेनिकल, माइनिंग एंड केमिकल इंजीनियरिंग की डिसिप्लिन्स होंगे, उसका फ़ायदा भी थर के अवाम को होगा, उनको तालीम मिलेंगे, उनको अपनी ज़िंदगी में तरक्की होगी, यहाँ रोज़गार होगा। तो ये बहुत ज़रूरी है, ये हमारा ख्वाहिश है। और इंशाअल्लाह ताला जैसे बाकी सेक्टर्स में आपने इतना कामयाबी दिखाए हैं, आपने पूरे मुल्क में सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ खड़े किए हैं, यहाँ थर में भी हम शुरू करेंगे इस NED की कैंपस से।
اور آج کل وفاقی حکومت ہمیں اپنا پورا وسائل اور پورا پیسہ نہیں دے رہے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہاں ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ میں ایک ملٹی ڈسپلنری یونیورسٹی بھی بنائیں. تو اس کے لیے میں سی ایم صاحب کو حکم دیتا ہوں، خواہش کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان دونوں پہ آپ کام کرنا شروع کر دیں. جلد از جلد مجھے این ای ڈی یونیورسٹی، انجینئرنگ یونیورسٹی کا ایک کیمپس یہاں تھر میں چاہیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ایک دوسرا ملٹی جو کہ ڈسپلن یونیورسٹی ہوگا یہاں کھڑا کر دیں گے. تو جیسے میں کہہ رہا تھا کہ تھر کول کا منصوبہ ایک وہ ایگزامپل ہے جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو فلسفی ہے، جو کنٹریبیوشن ہے پاکستان کو، وہ آپ کو نظر آتا ہے. 18th امینڈمنٹ کی وجہ سے ہم نے یہ کر کے دکھایا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا خواب، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ویژن، اور پھر صدر زرداری نے جو چین کے ساتھ ہمیں پاکستان کو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا تحفہ دیا، اس کے بغیر بھی یہ ممکن نہیں تھا. ہمارا چائنیز دوست کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. اور ہم آپ سب کی طرف، ہم سب چائنا کی لیڈرشپ کو، چائنیز عوام کا شکر گزار ہے کہ انہوں نے ہمارا مدد کیا. ہمیشہ کی طرح پاکستان کی شانہ بشانہ کھڑے رہے، اور یہ ہے ہمارا کامیابی. یہ پورا دنیا دیکھ سکتے ہیں کہ سی پیک ڈیلیور کر رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ڈیلیور کر رہی ہے. اور مجھے یقین ہے، امید ہے کہ یہی ماڈل انشاءاللہ تعالی اگر پورا پاکستان میں استعمال ہوگا تو پھر سی پیک بھی کامیاب ہوگا. جس طریقے تھر بدل رہا ہے، جس طریقے سے یہاں کے عورتیں، یہاں کے تھری لوکل عورتیں جن کے پاس کوئی آپشنز نہیں تھے، زندگی میں کوئی آپشنز نہیں تھے، آج وہی عورتیں ہمارا پاور پلانٹ کی انجینئر سے لے کے کول مائننگ ٹرک ڈرائیورز تک یہاں روزگار کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، اپنے گھر چلا رہے ہیں. یہ یہاں کا سندھ کا کامیابی ہے. ہم نے ہمارا جو نیا ماڈل ولیج آپ کی حکومت نے یہاں تھر میں کھڑا کر دیا ہے. مفت گھر آپ نے فراہم کیا ہے جو کہ تھر کے عوام ڈسلوکیٹ کیا ہے اس مائننگ پروجیکٹ سے. میں ابھی وہاں سے آ کر وہاں میں گیا تھا، وہاں سے آیا ہوں، اور وہ بھی اتنا شاندار پروجیکٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے ایسے پروجیکٹس ہیں، ڈیمز بھی بنے ہیں پنجاب میں، بہت سے بڑے پروجیکٹس ہوئے ہیں، لیکن کوئی پروجیکٹ پاکستان میں ایسا نہیں ہے جہاں آپ نے اتنا شاندار طریقہ سے عوام کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہے، نیا ماڈل ولیج کھڑا کر دیا ہے ان کے لیے، جہاں تعلیم ہے، جہاں صحت ہے، جہاں روڈ انفراسٹرکچر ہے. اور اس ولیج کا ہر گھر کا ایک فرد یہاں امپلائڈ ہے، یہاں کام کر رہے ہیں، تو ان کا ڈائریکٹ لنک ہے. اور اس کے اوپر آپ ہر ڈسپلیس خاندان کو ایک گارنٹیڈ انکم ان لیو آف ریونیو فرام دس پروجیکٹ بھی دے رہے ہو. اور انشاءاللہ تعالی جلد ہی ہم ان کا بجلی بل بھی پے کریں گے. تو یہ ہوتا ہے ویلفیئر اسٹیٹ، یہ ہوتا ہے عوام کی خدمت، یہ ہوتا ہے ترقی، اور یہ ہوتا ہے نیا پاکستان. ہم چاہیں گے کہ ہم یہی ماڈل کو آگے لے کے چل کے پورا سندھ میں ترقی پھیلائیں، پورا پاکستان میں ترقی پھیلائیں. اس کے لیے آپ سب کا ساتھ ضروری ہوگا. ہم نے مل کر محنت کرنا ہے. ہم نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا نام کمل مشن کو، بی بی شہید کا خواب کو مکمل کرنا ہے. آپ نے کر کے دکھایا ہے. میں سمجھتا ہوں سندھ حکومت وہ واحد حکومت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد حکومت ہے جو کچھ کر رہی ہے، جو کر کے دکھا رہے ہیں. ہم نہ صرف تھر کول جیسے میگا منصوبہ، میرے ہر دن چیف منسٹر سندھ مجھے کہیں نہ کہیں لے کر جا رہا ہے کسی نہ کسی منصوبہ کو انوگریٹ کرنے کے لیے. اور یہ ہمارے منصوبے ہیں، یہ سندھ حکومت کے منصوبے ہیں. ہم کسی اور کے منصوبے پہ جا کر اپنا تختہ نہیں ڈالتے ہیں. اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جب ہم آئے تھے حکومت میں 2008 میں، اور پاکستان کا جو لوڈ شیڈنگ کا پرابلم تھا وہ آپ سب کو یاد ہوگا.
मुशर्रफ के जो 10 साला दौर था, उस पूरा दौर में हमने 1 मेगावाट बिजली हमारा ग्रिड में ऐड नहीं किया था। और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने तो 1994 में ये प्रोजेक्ट शुरू करनी थी, मगर उसके बाद एक सिलेक्टेड हुकूमत आया, फिर उसके बाद एक आमिर का हुकूमत आया। और अगर आप सिलेक्टिव हुकूमत होते हो या आमिर का हुकूमत होते हो तो फिर आपका रूट्स अवाम में नहीं होते हैं, अवाम की तरक्की आपका तरक्की नहीं होता है, अवाम का खुशहाली आपका खुशहाली नहीं होता है। सिलेक्टेड हुकूमत और आमिरों की हुकूमत का खुशहाली उन खुद का खुशहाली होता है। तो इसलिए जब अवामी हुकूमत आया हमने ना सिर्फ ये बिजली के मंसूबे शुरू किए, मगर अनफॉर्चुनेटली एक कंपटीशन का माइंडसेट भी है। जो हमारा वफाक में 5 साल हुकूमत था और यहाँ जो शुरू 5 साल थे, आप बिजली पे काम करे थे, बिजली प्रोडक्शन पे, चाहे वो थर कोल माइनिंग हो या हमारा विंड पावर हो या हमारा सोलर पावर हो। मगर जो पहले 5 साल का पंजाब की प्रोविंशियल हुकूमत था, इसलिए वो हमारा ऑपोजिशन से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने 1 मेगावाट ऐड नहीं किया था नेशनल ग्रिड। तो और फिर उसके बाद उसी पार्टी को हुकूमत मिला, वो वफाक में थे तो पंजाब में भी बिजली, वफाक में बिजली, हमारे मंसूबे, सीपे के मंसूबे, मगर पाकिस्तान की अवाम के लिए अच्छी बात है, मगर किसी और की ऑपोजिशन की हुकूमत था खैबर पख्तूनख्वा में। तो फिर पिछले 5 साल जबकि बड़े बड़े वादे किए गए थे कि हम 200 डैम्स बनाएंगे, उन डैम से बिजली होगा और खैबर पख्तूनख्वा जो है वो पाकिस्तान की लोड शेडिंग ख़त्म करेगी, पिछले 5 साल से 1 मेगावाट बिजली खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने हमारा नेशनल ग्रिड को ऐड नहीं किया। लेकिन अगर ये पिछले 10 साल में एक जमात और एक हुकूमत मुसलसल इस पर काम कर रही हैं, चाहे वो वफाक में हो या नून लीग की ऑपोजिशन में हो या PTI की ऑपोजिशन में हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो अवाम की हुकूमत है और ये वाहिद हुकूमत है जिसने करके दिखाया। एक बार फिर मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ, आप सबका शुक्रगुजार हूँ। गुड वर्क गवर्नमेंट ऑफ सिंध। आपको हम बाकी सब काफ़ी तंकीद करते हैं, लेकिन अगर एक फेयर, फ्री एंड फेयर असेसमेंट किया जाए तो ये होता है गुड गवर्नेंस और ये होता है तब्दीली, ये होता है नया पाकिस्तान। आप सबका शुक्रिया। आऊँगा आपके सवाल का जवाब देने के लिए, फिक्र ना करें। शुक्रिया मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। हुकूमत सिंध की अनथक मेहनत, एंग्रो की इंजीनियरिंग काबिलियत और दीगर शराकत दारों के एतमाद से थर आज पाकिस्तान के मुस्तकबिल को तब्दील करने जा रहा है। आज के इस तारीखी दिन के मस्बत असरात आने वाली कई नस्लों को असरअंदाज करेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान, सिंध और थर में तरक्की के कई रास्ते खोलेंगे। ख़वातीन और हज़रात, इसके साथ हम आज की इस तकरीब के इख्तिताम पर पहुंचते हैं और उम्मीद करते हैं कि थर इंशाअल्लाह बदलेगा पाकिस्तान। है बुलंदी